अस्सलाम वालेकुम। यहाँ आएंगे अब्बा कमेंट आपके अब्बा की वॉल पे नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम। तो नीचे जाके बैठा था। बेटी अब सामने टहलना नहीं, पीछे पीछे नहीं जाना भाई, कमेंट आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है सभी? मुझे आ रही है, आपको आ रही है? आ रही है आवाज। बस अम्मी जान के लगा दो हेडफोन्स। बस बस सही है, सही है। मैं अम्मी जान को लगा रहा हूँ, कैमरा सही है। हाँ, अम्मी जान, ये आप लगा लें अपने कानों में। तुम व्यू कर रही हो अपने पास। आ रहे हैं नदीम मामा? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नदीम जफर। कैसे मिजाज हैं मुमंजन, खैरियत से हैं आप? अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। तुम बताओ, तुम लोग कैसे हो? तुमने बड़ा जी अच्छा शुक्र से अल्लाह का, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। और इस इंतजार का जो थोड़ी सी जहमत तकनीकी सेटिंग में जो है वो लगी, आपको थोड़ी रुक तो उसमें आपको जो है इंतजार करना पड़ा। इंटरनेट की स्पीड की वजह से। उसको फोन करके कहो कि वो कोई पीछे बात बोले नहीं। नहीं। हाँ उसको फोन हाँ करके कहो, सभी सभी को कहिएगा बोले नहीं अब पीछे। जी मानी, आपने ये प्रोग्राम तो देखे हमारे पिछले दिनों में जो हमने प्रोग्राम किए, लॉकडाउन मुलाकात बिल्कुल के, बिल्कुल। और हाँ आपको जी। एक जो है वो अंदाजा हुआ कि हम इसमें जो है वो अपने बड़ों से, अपने और बड़ों की बातें जो है वो सुनना चाहते हैं, और अपने खानदान के माहौल, उसका रहन सहन, और बड़ों के जो है वो तमाम तर्ज तौर तरीके जो है उनके बारे में जानना चाहते हैं। हाँ नदी, मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ और मैं बहुत मुबारकबाद देती हूँ। तुमने जो ये सिलसिला किया है, ये वाकई हम लोगों के लिए तो बहुत अच्छा है कि हम अपने बच्चों को कुछ अपना पुराने, अपने वक्त के, अपने वालिदैन के जो बच्चे नहीं, या हम भी नहीं शामिल थे, लेकिन हमें अब्बाजान ने इस तरह बताया हर एक बात। जैसे हम अब्बाजान का चूंकि कोई था नहीं, तो अब्बाजान कहते थे मेरे ना कोई बहन है ना मेरे कोई भाई है, तुम लोगों को कुछ पता नहीं चलेगा मेरे वालिद का, ना मेरी वालदा का, ना ये सब खत्म हो चुके थे। तो अब्बाजान ने हमें इस तरह एक एक बात अपनी बैठ के बताते थे और दोहराते रहते थे। वो ऐसा लगता था कि आज भी वो बहन में इस हमारे दादा का नाम था अदीज हसन, जी अच्छा। और उनके अब्बाजान, हाँ अब्बाजान 1901 में पैदा हुए थे। अच्छा। अब्बाजान की पैदाइश अपने बहन भाइयों में से सबसे छोटे थे। अब्बाजान की सबसे बड़ी बहन तुम्हारी परदादी, उनका नाम जी खातून था। उनकी अच्छा। शादी हाँ कोटले में हुई थी। वो जफर अली मालिक साहब से। कोटले चली गई थी शादी। जी जी, जफर अली साहब से मेरे वो फूफा थे। मैंने न फूफा को देखा ना फूफी को, लेकिन 12 अब्बाजान से सबकी बातें हमने। ये 4 बहन जी भाई थे। अब्बाजान और अब्बाजान के एक भाई थे, उनका नाम मंजूर हसन था। अच्छा। और उससे हाँ और सबसे बड़ी बहन तुम्हारी परदादी थी। उसके बाद एक और अब्बाजान की बहन थी, हाजरा खातून था उनका। अच्छा। उनकी राजूपुर में शादी हुई, जो भाई अकरम के मामू थे, भाई अच्छा। मसूद के, उनके ओके। वो लावलद। हाँ उनके कोई औलाद नहीं हुई और अच्छा। उनका इंतकाल ही बहुत जल्दी था जी। फिर हम्म। बहरहाल उनका किस्सा ड्रॉप हो जाता है। उसके बाद हमारे अब्बाजान बताते हैं कि मैं 5 साल का था तो मेरे वालिद का इंतकाल हो गया। उनका अजीज हसन नाम था जी हमारे अच्छा। दादा का। हम्म। और बहुत और हमारे दादा जो थे बहुत पाई के हकीम थे। लोग बहुत चाहते थे कि हम इनसे इन्हीं का इलाज कराएं। न सिर्फ अच्छा। सहारनपुर वो इलाज के लिए थे, बल्कि
दूसरे शहरों में आस पास अच्छा। जितने शहर थे हमारे, हाँ, दादा अब्बा को बुलाया जाता था और उनको लेने के लिए एक बग्गी आती थी और एक और उनका असिस्टेंट होता, वो आता था, वो 2-3 दिन रखते थे अपने घर। तो बाजार का सामान रखना, हमारे दादा सामान रखना, उतारना सब, और वहीं खाना पीना सब। लेकिन जब वापस और माशाल्लाह उनके अल्लाह ताला ने हाथ में शफा भी दी थी। माशाल्लाह। लोग अल्लाह जो नहीं कर सकते थे तो उनसे शफा। और जब अब्बा जान इलाज करके वापस हमारे दादा अब्बा आते थे जी। तो उनको एक पोटली दी जाती थी अच्छा। जिसमें सोने की तख्तियाँ होती थी, 2-4 जो भी सौ ये नहीं मुझे याद रहा। जी जी। और एक उस शहर की खास जो उस शहर की मशहूर कोई चीज होती थी, या मिठाई या कोई कपड़ा या कोई भी चीज, वो दी जी। जाता था जरूर अच्छा हमारे अच्छा। अब्बा को। और हमारे दादा का माशाल्लाह बहुत बड़ा मकान था, वो तो अब तक भी कायम है, उसे पत्थर की सीढ़ियों का मकान कहलाते हैं। कहाँ पे? पत्थर की सीढ़ी सहारनपुर में? काजी के महल्ले में। अच्छा अच्छा और अच्छा। अब्बा जान, हाँ, और वो इतना बड़ा डेवरी, इतना बड़ा मकान था कि वो मकान क्या, उसे तो एक डेवरी कहने चाहिए, बहुत बड़ा। और उसके एक एनेक्सी किस्म की चीज थी जिसमें जो लोग अब्बा जान के, हमारे दादा के बागों में काम करते थे, उनकी जी जी। फैमिलीज वहां पलती थी। 3-4 फैमिलीज होती थी और वो वहां पलती थी, और वहीं खाना पीना हमारे दादा की तरफ से उन लोगों का होता था। अच्छा अच्छा अच्छा। लेकिन 5 साल के थे अब्बा जान 5 साल के थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया। खैर, लेकिन अब्बा जान कहते मैंने देखा नहीं, ना उनको उनकी शफकत याद है मुझे, ना कुछ। लेकिन भाई मंजूर अहमद, जी मंजूर हसन, उनके मेरे ताई जी का नाम था, उन्होंने जी। परवरिश की, देखभाल उन्होंने की, और वो भी अब्बा जान से बहुत बड़े थे, 18-20 साल। तो अच्छा। कहते कि उन्होंने, हाँ, परवरिश की, और मुझे इतना अपने से हर जगह ले जाते थे, हर जगह। लेकिन मेरी कहने की 10 साल की उम्र थी तो उनका भी इंतकाल हो गया। अच्छा। उसके बाद आपको बहुत तनाव महसूस करता रहा और मैं बहुत रोता था, मेरा पढ़ाई से दिल उचाट हो गया था, पढ़ा नहीं जाता था। अच्छा, उनके गार्जियन, उसके बाद हमारी दादी ने हमारे ससुर जी हमारे ससुर काजी रियाज अहमद साहब को, उनके जी। हमारी दादी भतीजे थे हमारी दादी के। तो अच्छा। उन्होंने कहा देख, हाँ, के काजी रियाज, मैं तो बाहर जा नहीं सकती, तुम इसका बाहर की देखभाल अब तुम्हें करनी है। खैर, उन्होंने बहुत देखभाल की, लेकिन अब्बा जान इतना दिल बर्दाश्त थे कि रोते रहते थे और पढ़ाई में बिल्कुल दिल नहीं लगता था। जब हमारी बड़ी फूफी और फूफा को पता चला तो वो कहने लगे कि दादी अम्मा से कि आप इसको यहाँ मालेरकोटले भेज दें, यहाँ अच्छा। हमारे बच्चे हैं और ये बच्चे इनके साथ हमारे वालिद जो है मिलते रहेंगे, खुश रहेंगे, यहीं मैं इनकी एडमिशन दिला दूंगी, इनकी तालीम मुकम्मल हो जाएगी। दादी में बात बहुत पसंद आई हमारी ताई को और दादी को, दोनों फैसला सही किया कि हाँ, वहाँ जाना चाहिए। सही। ये अपनी बड़ी बहन के पास चले गए, वहाँ बाजार ने मैं इंटर किया मालियारकोटले से। सही। और वहाँ फिर कोई और ऐसा स्कूल कॉलेज नहीं था। अब बाजार माशाल्लाह पुख्ता उभर के अच्छी तरह हो गया। फिर ये सहारनपुर आए तो हमारे फूफा ने कहा कि इसको अब पढ़ने का बहुत शौक हो गया और मैंने इसे तैयार किया है, इसको बी करेगा। और मैंने सारे इंतजाम जो है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में करा दिया इसका दाखिला। अब ये अलीगढ़ जाएंगे और सही। इंशाल्लाह ये बीए करेंगे से, सही। माशाल्लाह वो बीए करके और अब बयान कहते हैं मैं फर्स्ट डिवीजन में पास हुआ। बड़ी हमारी दादी ने मिठाई वगैरह तकसीम की, बहुत खुश करने लगे। हमारी दादी को इतना अच्छा, जब मैं यहाँ सहारनपुर आया मुझे कुछ अरसे बाद यहाँ जॉब मिल गई सहारनपुर में ही, अच्छा। तो मैं साथ रहने लगा। और बचपन में बजान बताते हैं कि मैं बाद दफे ऐसा हरकतें करता था जो
उनके इंतकाल के बाद अपने भाई के, कि एक दफा मैं स्कूल गया तो मैंने अम्मा से कहा, अम्मा आज मेरे स्कूल में कोई मिलाद है। हालांकि वहाँ मिलाद नहीं था, बल्कि सर्कस लगता था वहाँ हर 6 महीने अच्छा बाद, और कोई वहाँ अच्छा तफरीह नहीं थी। तो अब्बा जान के ने कहने के पता नहीं क्यों मेरे जहन में आया कि मैं तो सर्कस देखूंगा। पढ़ाई से इनका दिल उचाट हो गया था। तो वहाँ गए और कहा, तो मैंने कहा किस वक्त आओगे? कहने के मगरिब की नमाज आप ही के पास पढ़ूंगा आके। खैर अब से बहुत ये झूठ बोल गया मैं, मिलाद में क्या है। तो अब बजाने रास्ते से कुछ मिठाई ले ली, मोती चूर के लड्डू वगैरह का 2-3। और ने कहा देखिए अम्मा ये तबरुक मिला है। हमारी दादी अच्छा बिल्कुल सीधी सादी थी। उन्होंने कहा, लेकिन मुझे इतनी तकलीफ हुई आके, मुझे रात भर नींद नहीं आई, और कहने की मैं रोता रहा कि मैंने अम्मा से झूठ क्यों बोला। माँ बहुत सीधी है, और मैंने से माफी मांगी। मैंने कहा अम्मा से तो नहीं कहूंगा, अम्मा तो बहुत नाराज होंगी। और मैंने अल्लाह से माफी मांगी कि अल्लाह ताला मेरे इस गुनाह को माफ कर देना। तो कहते बजान मैं 2 रात सो नहीं सका, लेकिन फिर मैंने अपनी भाभी को बताया, हमारे ताई अम्मा को, वो साथ ही रहती थी हमारी। अच्छा अच्छा बहरहाल फिर हाँ, फिर अब्बा जान को यहाँ मुलाजमत मिल गई, वो कई साल अब्बा जान को यहीं रहे। उसके बाद अब माँ को तो होता है, कहने लगे हमारे, यानी उनसे कहने लगे रियाज है वो, तब इसकी शादी का वो पता नहीं मैं कब तक जिंदा हूँ, और अब मेरी भी आखिरी उम्र है, आप इसकी शादी। तो कहने लगी कहाँ, कहने के मैं तो देखिए आती नहीं मेरे तो जहन में। तो हमारे ताई अब्बा के दोस्त थे मेरे खालू, आपा कमर के वाजिद, उनका नाम जी जी मोहम्मद शफीक था। अच्छा वो थे, उनसे हमारे के बहुत दोस्त थे, ताई अब्बा के भी और हमारे बड़े, उनके भी बड़े ताज होते। तो बहरहाल उन्होंने घर जाके जिक्र किया हमारी खाला जान से। तो खाला जान ने कहा अच्छा मैं अम्मा से जिक्र करूंगी। उन्होंने अगले रोज अम्मा के पास गए और जिक्र किया कि ऐसे ऐसे रिश्ता है, अगर आप जी खातून सही की शादी वहां अच्छे लोग हैं और अच्छे हैं। जब उन्होंने ये रिश्ता भी, सही तो कहने के अच्छा तुम्हारे वालिद आ जाएंगे शाम को कचहरी से, तो मैं उनसे बात करूंगी। उन्होंने उनसे बात की। हम उन्होंने कहा कि हमारी दादी अम्मा ने कैसे ऐसे रिश्ता मोहम्मद शफीक लेकर आए हैं, अब आपका क्या ख्याल है। तो हमारे नाना जान जो थे वो खामोश, उन्होंने कोई जवाब नहीं। 2-3 दफा हमारी नानी ने कहा कि आप ऐसा करिए, लड़के को बुला लिए लड़के से मिलने, या आप चले जाए जैसा आप मुनासिब समझते। लेकिन ये कहते हैं हमारे नाना जान ने कोई जवाब नहीं दिया। सुबह को फिर अपनी कचहरी चले गए। तो उनसे पूछा हमारी खाला ने कि अब्बा ने क्या, कहने के वो तो कुछ बोले नहीं, इसका मतलब है कोई इरादा नहीं। खैर शाम को जब कचहरी से हमारे नाना जान आए तो हमारी दादी को एक अंगूठी का डिब्बा दिया और मिठाई एक टोकरी में, और कहा ये लड़के वाले के यहाँ भिजवा दे और कहना हमें ये रिश्ता मंजूर है, अच्छा हमें ये। तो मजाने हमारी नानी कहने लगी आपने पूछा तो है नहीं, आपने ऐसे क्यों कर दिया। कहने लगी जब शफीक अहमद लाए तो अच्छा ही होगा, लड़का उसका देखा हुआ है, सही हम देखने की जरूरत नहीं। उस जमाने में सही ऐसे शादी हो बिल्कुल कहते सही है बजा ना। अच्छा हमारी वालदा जो थी वो 6 बहनें और 2 भाई थे। हमारे अच्छा बड़े जान थे मामू हादिर, वो भी जी अलीगढ़ में पर्शियन की टीम थी, और सारी जिंदगी वही माशाल्लाह औलाद थी। हमारे बड़े मामू के औलाद थी, 2 बीवियों से औलाद थी, फिर तीसरी बीवी से हुई जिनसे हम नहीं अच्छा मिले, हम पाकिस्तान आ गए थे। अच्छा लेकिन अच्छा अच्छा हमारे छोटे मामू बच्चे थे। आपा इश्ता से मेरी बहुत दोस्ती थी, मेरी और आपा कमर की दोनों। हम हम गर्मी की छुट्टी में आते थे तो हम ठहरते ही वहां थे। अम्मा जान की अच्छा 6 बहनें थी। अच्छा माशाल्लाह हाँ अम्मा बड़ी बहन का नाम खातून था अम्मा जान की,
اور وہ زبیدہ، ان کا نام زبیدہ خاتون تھا، لیکن کوئی اولاد نہیں تھی. ہمارے خالو کا نام عیسیٰ تھا، اچھا اور ان کے بہت بڑا گاؤں وہ تھے، باغ وغیرہ، یہ ان کی وہاں سے آمدنی آتی تھی. لیکن دوسری بہن تھی، یہ مرغوب، خالی مرغوب کے والد تھے وہ، اچھا دوسری بہن کے. تیسری بہن خالہ تھی، تیسری رحمان تھی، جو حامدہ بھابھی کی والدہ بھی ہیں. اور ہمارے خالو جان خالو کاظم تھے. لیکن خالو کاظم کی دوسری بیوی، پہلی بیوی سے خالو جان کے کوئی اولاد نہیں ہوئی. پھر انہوں نے ہماری خالہ جان سے شادی کی خالہ رحمان سے. خالہ الرحمان کے 2 بچے ہوئے، ایک عبید اور ایک حامدہ بھابھی. اچھا حامدہ بھابھی بڑی تھی، عبید چھوٹے تھے. تو بہت اماں جان نے، سب نے بہت خوشی منائی کہ ہمارے ان کے خالق، اور اماں جان کی اور خالہ جان کی دوستی بھی بہت تھی، اوپر نیچے کی بہنیں تھی. تو بہت جب اماں جان کی شادی ہوئی تو شادی ہو کے وہاں گئی. اب ابا جان کا ٹرانسفر ہو گیا وہاں سے. نجمہ ممانی کی والدہ اور خالہ قمر کی والدہ بھی تو آپ کی خالہ. ایک ہی، ہاں ایک ہی خالہ حنیفے کی بیٹی تھی دونوں. یہ 3 اچھا بیٹی اچھا آپس، تمہاری تائی، یہ 3 جی بیٹی جی تھی. جی اور اچھا بھائی انیق اور ایک وسیق نام تھا. وسیق جو تھے جی ان کو مرگی کے دورے پڑتے تھے، وہ پڑھے لکھے نہیں تھے. بھائی انیق لکھے تھے، بھائی ذکی بہرحال اپنا ان لوگ. پھر ہم کا 2-3 سال ہے وہاں. ہمارے ایک بڑا بھائی ہوا، اچھا لیکن اس کا 2.5 سال، اس کا نام تھا نفیس حسن، ان جی کا انتقال ہو گیا. پھر ہمارے اس کے 2-2.5 سال، ان کے انتقال کے بعد بھائی انیس پیدا ہوئے، ان کا نام حسن رکھا گیا. پھر ابا جان کا ٹرانسفر ہو گیا تو ابا جان ہماری والدہ کو اور دونوں بھائیوں کو چھوڑ کے وہاں خود اکیلے چلے گئے. تائی نے بہت کہا ماں تمہارے کھانے پینے کا کیا ہوگا، تم دلہن کو ساتھ لے کے جاؤ. کہنے لگے نہیں، یا کیسے جائیں گے، آپ اگر چلتی ہیں اماں آپ چلیے، آپ اور بھابھی اگر چلی تو میں لے جاؤں گا، اگر آپ دونوں جائیں گی تو میں نہیں جا سکتا، نئی جگہ ہے. خیر کوئی بجان رہے، لیکن اپنی ان کو وہی پریشانی ہے. ہر 2-3 ہفتے بعد آتے تھے ابا جان اور کہتے تھے ہاں کھانے کی مجھے بہت تکلیف ہے، میرے ایک دوست ہیں ان کے یہاں سے کھانا آتا ہے. تو دادی اماں کو یہ گوارا نہیں ہوا. دادی اماں نے کہا چلو میں چلتی ہوں، لیکن یہ ہے کہ ایک دفعہ میں جاؤں گی، ایک دفعہ تمہاری بھاوج جائے گی. ہماری تائی ساتھ ہی تھی. لیکن تائی اماں نے کہا نہیں، میں تو اماں آپ ہی کے ساتھ رہوں گی، میں اکیلی نہیں رہ سکتی. تو اس دونوں ہی گئی وہاں. پھر قائم گنج میں ہمارے بھائی جان کی پیدائش ہوئی. بھائی جان قائم گنج کے ہیں، بھائی صاحب سے 3 سال چھوٹے تھے، 3 سال اچھا چھوٹے تھے. پھر اس کے بعد بجان کا ٹرانسفر ہو گیا سکندرآباد میں. تو سب میں ہمارے بجان جو تھے وہ رجسٹرار تھے، ان کے ٹرانسفر ہوتے رہتے تھے یو پی کے صحیح کسی بھی شہر. صحیح بھائی اچھے بھائی کی ولادت ہوئی. پھر اچھے بھائی کے بعد میرے 4 بھائی کے بعد پھر میں 5ویں بہن ہوئی. تو جو بڑی پھوپھی تھیں تمہاری پردادی، انہوں جی نے جب میری تو فوراً انہوں نے کہا کہ میں اس کا نام تو چاند بھی رکھوں گی، یہ میرے گھر کی روشنی ہے، میرے بھائی کے گھر کی روشنی ہے. اور میں ہوئی بھی تھی چاندپور میں پیدا، تو میں اچھا اس طرح چاند بھی رکھا گیا. لیکن خالہ نے، حامدہ بھابھی کی والدہ نے اماں جان کو ان سے کہا، ہماری دادی سے، کہ یہ تو ٹھیک ہے آپ نے رکھ دیا، آپ کے گھر کی روشنی ہے آپ کے گھر، لیکن دیکھیے اسکول میں داخل ہو گئی، اس کا نام طاہرہ رکھتی ہوں میں، طاہرہ اگر آپ کو پسند ہو. تو ہماری دادی نے کہا ہاں بالکل ٹھیک ہے. طاہرہ کے مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا طاہرہ کا مطلب ہے پاک و صاف. تو دادی ٹھیک ہے وہ بات میں. پھر طارب ہوئی تو خالہ جان نے ان کا نام طارب بھی رکھ دیا. جب طارب بھی ہے تو ابا جان نے اس کا نام پھر خالدہ رکھا. اچھا پھر اس صحیح کے بعد جاتے رہے. پھر کامل ہوئے. کامل کے بعد اس کے بعد ایک اور ہمارے بہن ہوئی تھی آبدہ، میرے 6 سال جی وہ زندہ رہی، لیکن اس کو بھی ہو گئی تھی، بون ٹی بی تھی ان کو. جی وہ جی 6 جی سال بعد اس کا انتقال ہو گیا.
یہ علی گڑھ میں، اور علی گڑھ میں پھر ظہیر کی ولادت ہوئی. ظہیر میں علی صحیح. گڑھ میں رہے، لیکن گجب کیا ظہیر چھوٹی تھے کہ ظہیر بہت چھوٹے تھے تو اس کے جھگڑے ہونے لگے پاکستان کے، تو بھائی پہلے ہی آ گئے تھے. بھائی صاحب شاید 47 میں آ گئے تھے اچھا. پاکستان، اور لاہور میں بھائی شاعر کے پاس ٹھہرے. بھائی شاعر کو بیڈن روڈ پہ ایک بہت بڑی وہ ملا تھا اپارٹمنٹ جی اوپر جی نیچے، جی. تو ان کے نام الاٹ ہو گیا تھا. کچھ حصہ انہوں نے کرائے پہ دے دیا تھا. اچھا مانی، یہاں پہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ پاکستان آنے سے پہلے آپ جو مالیار کوٹلہ میں جا کے اپنی پھپھی کے یہاں قیام کرتی ہوں گی، رہیں آپ، تو وہاں کے بارے میں کچھ بتائیں. نہیں وہ ندیم دیکھو، جب میں شاید 1.25 سال کی تھی تو وہ میری جی. پھوپھی جان کا انتقال ہو گیا تھا. میری اچھا پھوپھی کا انتقال میری پیدائش کے اچھا بعد فوراً. تو اچھا میں اچھا مالیار اچھا نہ میں نے اپنے پھوپھا کو دیکھا ہوگا، لیکن مجھے بالکل یاد نہیں پھوپھا. اچھا پھر ان کی اچھا اور اچھا. آپا کامن، آپا عظیم، آپا اور بھائی مظہر، بھائی اختر، ان لوگوں سے بہت ہمارے ایسی تھی اچھا. جیسے سگے بابا. ہم ان سے اتنے چھوٹے تھے، ہمارے والد ہمارے بھائی مدر سے یعنی اپنے بھانجے تھے 3 سال چھوٹے تھے، 3 سال. لیکن اچھا اچھا ہماری پھوپھی نے یہ بجان کا نام لیتے تھے، تو ہماری پھوپھی نے کہا نہیں، میرا ایک بھائی ہے، اسے ماموں کون کہے گا، اس کا نام نہیں لوگے تم، سب ماموں کہو گے. نہیں، باقی تو سب چھوٹے. بھائی مدر ہی پر بڑے تھی 3 سال. صحیح سب نے صحیح. بجان ماموں کا، اور اتنی عزت دلائی، اتنی ہمارے پھوپا پھوپھی نے، کہ میں واقعی ایسا کوئی نہیں کر سکتا جیسے ان لوگوں نے. ہر چیز میں ابا جان کا مشورہ، ہر چیز میں ابا جان. اور یہی ہوا کہ آخری وقت تک مرتے مرتے سب ابا جان کے پاس آتے، ہمارے پاس. ہماری پھوپھی زاد بہنیں، ہمارے پھوپھی زاد بھائی، سب ہمارے پاس رہتے تھے، اور بہت بہت دن. اور تم اس کے اسد علی کے والد احمد تھے، یہ تو ابا جان کے سمجھے بیٹے ہی بنے ہوئے تھے، یہ تو رہتے ہی تھے ہمارے یہاں. ان کے چھوٹے اس میں اسٹیشنوں پہ ہوتا تھا ان کا، تو اتفاق سے ہمارا کہیں ایسے ہوتا کہ ہم قریبی ہوتے تھے. تو جی. چھٹیوں میں بھابھی جان ہمارے پاس ہی اپنے سب بچوں کو لے کر آتی تھی، اچھا اور بڑے سے رہتی تھی. اور کوئی نہیں، اور ہمیں بہت عرصے تک یہی پتہ ہی نہیں چلا، ہم تو اپنی سگی بھاوت سمجھتے رہے. اور اسی طرح ان کی شفقت کے ساتھ تھی، بہت اچھی، بہت پرخلوص، اور بہت اچھی عادت کی بھابھی جان تھی. ہمیں محسوس نہیں ہونے دیا. بھائی صاحب سے اتنی تھی، انہوں نے شادی بھی اپنی بھانجی سے کرائی. اتنی متاثر تھی ہم لوگوں سے، ابا جان سے. بہرحال صحیح بھائی صاحب کی شادی پاکستان آ کے ہوئی تھی. بھائی صاحب پہلے صحیح آ گئے تھے، اور بھائی صحیح جان بھی پہلے ہی آ گئے. بھائی جان صحیح. شاید 48 تھا، 47 میں. اور بھائی جان کو یہاں شاہدرے میں ٹیکسٹائل تھا، اس میں بھائی جان نے ایڈمیشن لے ایڈمیشن لیا تھا. کرایا. اور صحیح. ہاں، اور وہیں انہوں نے اس کی وہیں پڑھا، اور وہیں ٹریننگ ٹیکسٹائل کی لی. وہیں ڈپلوما بھائی جان کو اس کا ملا. پھر بھائی صحیح. جان کو پہلے شاید فیصلہ آباد میں کچھ عرصے بھائی جان نے کام کیا، مجھے صحیح تو یاد نہیں، لیکن کچھ یاد ہے کہ. اور اس کے بعد پھر اسلام آباد چلے گئے، اور جی. وہاں وہ کے قریب وہاں ایک ٹیکسٹائل میں بھائی جان فائز ہو گئے، اور بہت اچھے. وہیں والدین کو اپنے بلا لیا، ابا جان اما جان. میری شادی تھی اور بھائی صاحب کی، اور صحیح. میری بھی شادی اس طرح ہوئی کہ بھائی صاحب کی 49 میں جیسے ہی ہم آئے تو بھائی صاحب کی شادی 49 میں ہی ہو گئی تھی، 1 مہینے بعد. اچھا اچھا. اور شادی بھی ہوئی تو ماموں جان کے گھر ہی بارات یعنی آئی بھابھی جان، اور یہیں رہے 1 مہینے. پھر ہم نے مکان لے لیا تھا راج گڑھ میں. میرا ایڈمیشن ابا جان نے کرا دیا. میں میٹرک میں ماموں تھی. جان جو آپ نے کہا تو وہ واصل دادا جان کو کہا آپ نے. ہاں وہاں اما جان کے فرسٹ کزن تھے جی جی جی. وہ، اور لاہور میں تھے وہ ہمارے، تو وہ بالکل ہمارے سگے ماموں رہتے تھے. پھر انہوں نے کہا لوگوں بچوں کا، میرا اور تارا بھی کا مدرسہ بنا تھے، ایک جی مدرسہ جی تھا جی جی. ہمارا. میرا اور تارا بھی کا وہاں ایڈمیشن ہو گیا، وہاں پڑھا. میں نے 9th وہیں سے کیا، لیکن میٹرک میں تھی تو میرا یہ رشتہ آ گیا. اب مجھے تو پتہ ہی نہیں، مجھے ایسا کہ خط اچھا جب وہ آتا تھا پوسٹ مین، تو ہمیں اجازت نہیں تھی کہ ہم دروازہ وہ کھٹکھٹا کے کنڈی اور وہاں ڈال کے جاتا تھا.
تو مجھے خط لکھنے کا بہت شوق تھا، لیکن وہاں ابا جان نے اتنی وہ کر رکھی تھی کہ کوئی گیٹ کے پاس نہیں جائے گا کہ کون آتا ہے، گیٹ کھلا ہوتا ہے یہ، تو میں خط اٹھا نہیں سکی. وہ تارا بھی نے اٹھایا، لیکن ابا جان کے نام تھا تو ہم نے کسی نے نہیں کھولا. ابا جان نے پڑھا، پتا کہ اندر اندر کیا کھچڑی بنی. مجھے بھائی صاحب نے، عائشہ نے، بھائی تمہارا رشتہ آیا ہے اس طرح ہے. میں پھر بہت روئی، لیکن مجھے میرے والد اور والدہ نے کسی نے مجھ سے ذکر نہیں کیا. حالانکہ میری بھی کمی تھی، 18 سال کی تھی. تو خیر بہرحال اب میں اتنی اپنی بہن تک سے میں شرماتی تھی کہ میں نے ان سے یہ تک نہیں پوچھا کون سا ہے، کیا نام ہے، کون ہے، جیسے میں، لیکن میرے دماغ میں لگا رہتا تھا کہ، لیکن یہ میں پوچھ نہیں سکی. تو پھر بھائی صاحب مجھے چھیڑتے تھے، بھائی رادھی کہو. اب میں سمجھی جو بھائی صاحب رادھی کہہ رہا تو اس کا مطلب ہے رادھی نام ہوگا. تو مجھے نام اچھا نہیں لگا بالکل. میں نے کہا یہ رادھی خیر، لیکن پوچھ نہیں دیا. اب بھائی صاحب کہتے ہیں رادھی کہو. خیر بہرحال یہ تھا. پھر میرا پتا چل گیا کہ وہ ہے. خیر اس کے 2 مہینے بعد میری شادی ہو گئی. یہ 51 کی بات، 1951 کی. ہاں 25 دسمبر. لیکن ابا جان نے پھر بتایا، یعنی مجھے علم میں آیا کہ ان کا رشتہ ان کے ماموزاد بہن سے ہوا ہوا تھا، آپا مسعودہ سے. اور مامو جان نے، ان کے والد نے، ابا جی نے منع کیا کہ مامو جان نے کہا کہ مامو حسنین صاحب نے کہ لڑکے کو تم یہاں بھیج دو، تمہارے پاس تو اور ہے اور بچے ہیں، ماشاءاللہ بچی ہیں تمہارے، رضی کو یہاں بھیجو میں شادی کروں گا. ابا جی نے کہا یہ تو ہو نہیں سکتا، میرے 2 بیٹے تو آلریڈی وہیں ہیں، میں رضی کو تو نہیں بھیجتا. انہوں نے منع کیا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں پھر میں یہ رشتہ ختم کرتا ہوں. ابا جی نے کہا سوچ لے، آپ نے یہ رشتہ ختم کیا تو میں دوسری جگہ کر دوں گا. پھر آپ، انہوں نے کہا نہیں میری طرف سے یہ رشتہ ختم ہے. خالدان کو ہوئی تھی سنا. خیر انہوں نے ہمارے یہاں بھیج دیا. بہرحال ہماری شادی. اچھا ایسا اتفاق ہے، یہ بھی میں نے سنا ہے، اختر وغیرہ سے سنا میں نے زیادہ، اور خالد سے بھی، کہ ہمارے پڑوس میں ایک خاص صاحب رہتے تھے. جی. اور ان کی کئی بیٹیاں تھیں. تو اس لڑکی کا نام میرا تھا. وہ چاہتی تھی اپنے اسے، ان کی والدہ بھی. تو وہ اب خالدہ نے بہت جلدی اس لیے کی کہ یہ اپنی، اچھا وہ مزے کے کھانے اور میٹھے بنا کے بھیجتی تھی، اور کہتی یہ بنایا، یہ طاہرہ نے بنایا، یہ کر کے بھیج دیتی ہے. ابا جی کے لیے بنایا طاہرہ نے. ابا جی تو خالہ جان کہنے لگی بڑا غلط چکر ہے، اس کو تو بس جلدی سے بھاگ دو ورنہ یہ تو پکڑ گیا تو پکڑ جب. خیر وہ اس طرح سے فوراً شادی ہوئی، اور 1-2 مہینے کے اندر ہماری تیاری ہوئی. ابا جی نے کہا بھائی لینا دینا نہیں. اور ہم بھی وہاں سے آئے تھے پاکستان، ہندوستان سے، تو ہمارا سب کچھ پیسہ زیور سب وہیں چھوڑ کے آئے تھے. سب کوئی کلیم بھی کیا، لیکن وہاں سے کچھ ملا نہیں. آخر میں ایک چھوٹی سی زمین ملی تھی جسے بھائی جان نے باغ لگا لیا تھا. اچھا. تو شادی کے بعد آپ تو حیدرآباد گئی. تو اس کے بعد ابا بتا رہے، جی، اس کے بعد ابا میاں بھی کچھ عرصہ حیدرآباد میں رہے. ہاں جی یہی سناتی ہوئی آ رہی ہوں میں تمہیں. تو خیر میں شادی کے بعد حیدرآباد گئی. حیدرآباد میں اچھا وہ بھی ایک چکر تھا میرے ساتھ. یہ بھائی غیور کی وائف گئی تھی، شادی ہو گئی. اور ابا جان نے سب کو کارڈ بھیجا، بتایا تھا کہ بھئی شادی. تو بھابھی جان کی والدہ، بھائی غیور کی وائف ریحانہ جن کا نام تھا. ہاں جی وہ. اور یہ بہت چھوٹی تھی، 5 مہینے کی خاور. اچھا. اور ہوئی تھی خالہ جان شاہ مختار صاحب کی وائف. جی. بھابھی جان، یعنی بھابھی جان کی شادی ہو چکی تھی تو وہ آئی شادی میں شرکت کے لیے. تو اما جان نے کہا والی بن کے آپ چلی جائیے. اور ریحانہ بجی کی بھی عزیز تھی، بھائی غیور اور یہ ان کے بھانجی تھے. تو وہ تو جاتے ہی. تو بھابھی کی والدہ کو میرے ساتھ بھیجا. خیر ہمارا سفر بہت اچھا گزرا. وہاں بھابھی جانی ہنستی بولتی مذاق کرتی ہوئی آتی رہی. اور میرا برقع بار، تو وہ برقعے میں ودا ہوئی تھی تو بار بار میرا برقع اتار کے پھینک دیتی تھی وہ نیچے.
कहने के नहीं ये अच्छा। नहीं होना, लगता है इतने अच्छे कपड़े, इतनी प्यारी दुल्हन लग रही है और बुर्का ओढ़। तो मेरी तो कुछ नहीं आता था उस वक्त, ऐसा क्यों कर रही है। फिर खाला जान कहती नहीं नहीं भैया उधर से बुर्का आया हुआ है, ये तो बुर्का ही ओढ़ के जाएगी, बुर्का ओढ़। अब उनके सामने फिर नहीं बोलते, फिर वो नीचे कर लेंगे, बस मत बोलना, मैं ऐसी उतरेंगे। मैं तो नदी ने देखी ऐसा थोड़ी है फला नहीं मांगा। खैर बहरहाल थी तो मैं बुर्के में ही थी। अच्छा वो हम पहुंचे तो ट्रेन जो पहुंची हमारी वो मगरिब के बाद पहुंची, मेरे ख्याल में 8 या 9 बजे थे। अच्छा। तो वहाँ स्टेशन पर आए तो और लोग आए हुए थे, ये भी आए हुए थे, जमीलुद्दीन आली ये आए हुए थे शादी में अच्छा। शिरकत के लिए, और अच्छा। वो भी आए हुए थे, भाई शारिक भाई भी आए हुए थे, सब ये स्टेशन हमें लेने के लिए पहुंचे। अच्छा। अच्छा अच्छा। उस जमाने में, हाँ उस जमाने में गाड़ी वाड़ियों का तो इंतजार नहीं था, तो मुझे एक बहुत अच्छी वो बग्गी सी क्या होता है उसमें लेकर आए, खूब सजा वजा के उसको। तो मैं और तुम्हारे मामू जान और कौन था, हाँ भाभी रिहाना, हम उसी में बैठे एक। अच्छा। खैर जब हम आए यहाँ तो जैसे ही मैंने घर में कदम रखा लाइट चली गई। अच्छा। अब जो खान साहब की बीवी का कैसे दुल्हन के कदम आए, अंधेरा कर दिया दुल्हन के। अब आपा जी को हमारा जान हमारी बहुत देखिए कैसे दुल्हन, वो तो उनको तो बहुत तकलीफ थी। तो खाला जान ने कहा नहीं नहीं ऐसे न को, खुदा ना करे कदम नहीं, इत्तफाक है। फिर सुबह पता चला कि वो ताहिरा ने बंद कर दी थी लाइट। अच्छा। उनसे कह दिया अच्छा। था कि जब दुल्हन तो लाइट बंद कर देना। अच्छा। अच्छा। तो अच्छा। वो अच्छा। इस तरह बहुत दिन तक वो खैर बहुत मुझसे बोल चाल नहीं रही ये, लेकिन मैं खुद गुस्सी थी। अख्तर की बहुत दोस्ती थी तो अख्तर के साथ मैं भी जाती थी। खैर इस तरह अच्छा। से हम हैदराबाद रहे, ये मेरे तीनों बच्चे रफत इस्मत और जिया हैदराबाद में ही हुए। जी जी। फिर तो पैदाइश वहीं हुई थी, लेकिन हमारे वालिद का भाई साहब का क्लेक्सो में थी, इनका भी ट्रांसफर हैदराबाद हो गया था कुछ अरसे बाद, मेरी शादी के 3-4 साल बाद। अच्छा। रफत इस्मत हो चुकी थी, जिया बाद में हुए थे। तो उस वक्त अब आमने सामने मकान था, जब भाई साहब ने मकान लिया, कोई कुरैशी साहब थे उनका इंतकाल हो गया था, तो उनकी बेगम ने किराए पे दिया था, तो वो खाला जान ने बदी के लिए ले लिया था कि यही सिद्दीक हसन यहीं आके रहेंगे करीब। इस तरह से हम बहुत अरसे साथ रहे, अब्बा जी के पास जाना आना ये, और अब्बा जान के हम जब मुझे रुखसत किया कोई बात नहीं बजाने की, बस ये कह, मैं तो खैर बहुत रोती थी, इतनी रोई, और किस वजह से मुझे कुछ खुशी नहीं थी शादी की, बस ये था मैं अम्मा जान से दूर जा रही हूँ, मैं अम्मा जान के बगैर तो रह ही नहीं सकती, बस मैं ये सोच सोच के रोती थी। तो जब मैं अम्मा जान कहने लगे देखो सब लड़कियां रुखसत होती है, सब जाती है, लेकिन ये तुम ऐसी जगह जा रही हो, मेरे गार्जियन भी रहे और मेरे भाई भी हैं बड़े, और बहुत बड़े भाई हैं, और मैं और मुझे कोई तुम्हारी तरफ से शिकायत ना हो, तुम घर में किसी का, लेकिन भाभी जान का और भाई साहब का तुम बहुत ख्याल रखना। और वाकई दम तक मेरे जहन में यही रहा, और मैं हर तरह से कोशिश करती थी, और अल्लाह का शुक्र है अपनी कोशिश में कामयाब हुई। मेरे सास नंदे, मेरी, मैं नदीम अपनी नंदों की तारीफ नहीं कर सकती, सास की तो करूंगी, वो बताऊंगी सास की भी जो मेरी सास ने किया है। जब मेरी रफत हुई और इसकी पैदाइश के बाद खाला जान ने 10 दिन मेरा कदम नीचे नहीं उतरने दिया, मेरे लिए चौकी तक पेशाबा खाने की साथ और खुद तशला रखती थी और खुद धोती थी जाके उसे खाने में, और मैं इतनी शर्मिंदा होती थी, मैं कोशिश करती थी कि मुझे इजाजत ना हो, लेकिन 8-10 दिन तक तो ना था। खाला जान ने बहुत खिदमत की बहुत, और मुझे इतना मेरे खाने का इसका कि तुम अब जो खा लोगी ये सारी जिंदगी तुम्हारे काम आएगा दुल्हन ये। तो मुझे खाला जान ने बगैर नमक का खाना दिया, बूरा आता था, बूरा में असली घी डाल के, और घी मैंने कभी खाया हो तो मेरे हलक से ही नहीं उतरता था, लेकिन मैं मना नहीं कर सकती थी, खानदान की शफकत मोहब्बत इतनी थी कि मेरे समझ में आता था मैं किस तरह खाती थी और पेट भरती थी। और खाला जान इसकी मैंने मिठाई कभी शौक से खाई,
خالہ جان صحیح۔ صبح شام مجھے حلوہ بنا کے دیتی تھی سفید زیرے کا، کہ یہ چھوٹی ہے اس کے لیے دودھ چھوٹا تھا تو سفید زیرے کا حلوہ دیا جاتا تھا مجھے، وہ میں کھاتی صحیح۔ تھی۔ لیکن خالہ جان کی خدمت، محبت، پیار، بی بی آپا کا وہ ساتھ ہمیشہ خالہ جان کے رہی، اور باجی بھی نہیں تھی۔ خیر بہرحال بہت اختر سے میری دوستی تھی، یہ میں ہم عمر ہی تھی، تھوڑی مجھ سے صحیح۔ چھوٹی ہے، صحیح۔ تو اختر لیکن یہ بلور تھے سب میرا بہت۔ ابا جی بھی مجھے بٹھا کے قصے سنایا کرتے تھے شروع میں، جب میرے شادی کے بعد اپنے ابا کے ان کے ابا جی سے۔ خیر سب کی مجھے بہت شفقت ملی، اور خالہ جان کو پتا تھا کہ 2 مہینے بعد میرا میٹرک کا امتحان ہے، تو صحیح۔ خالہ جان کی کام میں مجھے نہیں لگاتی تھی، کہتی دلہن اوپر جاؤ، اور ناشتے کے بعد اوپر جاؤ، میرے بیڈ روم اوپر تھے، اوپر جاؤ اور اوپر جا کے تم پڑھو، اور تم میں نے یہ وعدہ کیا ہے صدیق حسن سے کہ تم میں میٹرک کا یہاں سے میں بھیجوں گی، میری ذمہ داری ہے۔ تو مجھے جان بس جب کھانے کا وقت ہوتا تھا جب بلاتی تھی اور کہہ دیتی تھی 1-1:30 بجے کے آ کے کھانا کھا لو، یا اختر جاتی تھی مجھے بہت میرے لاڈ ہوئے، بتا نہیں سکتی میں اتنی خوش وہ قسمت۔ جو ہے اس کا بھی کچھ بتائیں کہ ہم نے بچپن میں سنا اپنی امی سے ہی کہ ابا میاں جو تھے آپ کے والد، وہ سامنے جب حیدرآباد میں رہتے تھے وہ اپنے گھر سے آتے تھے، اور ابا جی کا اگر کھانے کا وقت ہوتا تھا تو وہ بیٹھ جاتے تھے، اور ابا جی ان سے کہتے تھے تو وہ اگر کھانا کھایا ہوا نہیں ہے، ناشتہ کیا ہوا ہے، وہ کھانے کے لیے بیٹھ جاتے تھے۔ ہاں کہتے تھے صدیق حسن آ جاؤ کھانا کھا لو، تو ابا جی کھاتے تھے 11 بجے کے قریب، ابا جان کھاتے تھے 1 بجے، لیکن ابا جان نے کبھی منع نہیں کیا، جو بھی کھایا جو بھی، پھر گھر جا کے نہیں صحیح۔ کھاتے تھے کہ یہاں تھوڑا کھایا، بس جو کھا لیا صحیح۔ کھا لیا۔ جان صحیح۔ کوشش یہ کرتے تھے کہ اچھا آپ کھانا کھا لیں تو میں جاؤں، لیکن وہ اتفاق ایسا ہوتا بعد کہ ابا جی کو دیر ہو جاتی تھی، جب ابا جان تو ان کے کھانے کا ہی وقت ہوتا تھا۔ صحیح۔ بہت صحیح۔ اچھا بہت، اور میں کہتی ہوں جتنی میرے یعنی ماں باپ بہن بھائیوں کی پذیرائی میرے سسرال میں ہوئی ہے، بچے نے ابا جی سے لے کے اور اختر تک اتنی محبت ابا جان سے میرے بھائیوں سے کہ اب انہیں پتا تھا ابا جان کو مٹھائی کا اور بھائی صاحب کو شوق ہے، جیسے ہی گھر میں آتے خالہ جان بس بی بی آپا چچا جانا ہے ان کے لیے کچھ مٹھائی بنا لو، اور بی بی آپا جو چاہے حلوہ ہی ہو سوجی کا کوئی نہ کوئی چیز بنا کے دے، ہریرا ہی بنا دیتی تھی اگر کوئی چیز نہ ہو تو ہاں، بہت مجھے اتنی یاد ہے یعنی کہ ابا میاں کو جو میں نے دیکھا، اور ابا میاں جو ہے وہ کوئی ان سے اگر پوچھتا تھا کہ چائے میں چینی کتنی ڈالیں تو ابا میاں کہتے تھے کہ بھائی ہم تو چائے پیتے ہی میٹھے کے لیے، ہاں ہاں جتنی دل چائے ڈال دو، کہتے جتنی جتنی دل دل چائے چائے ڈال ڈال دو۔ دو۔ بالکل۔ ہاں اچھا مانی، تو یہ کچھ پھر تھوڑا سا ہمارا یہ بتائیں تھوڑا سا کہ آپ کا جو ہے وہ وقت، جس طرح آپ نے کہا نندوں سے، تو کون سی نند کے ساتھ زیادہ آپ کا جو ہے وہ کس طرح کا رشتہ تھا؟ امی کا تو بتایا آپ نے کہ دوست تھی، لیکن خالہ امی اور خالہ جان؟ دوستی تھی، اور یہ میں بتاؤں میں ندیم یہ بتا نہیں سکتی، مجھے آج تک آنکھوں میں میری باجی نے میرا اتنا خیال، ماں کی طرح بالکل جیسے میری والدہ کرتی مجھ سے بھی بڑھ کے، باجی نے مجھے اتنا اپنے سے قریب رکھا، اتنے مجھے بہت سی چیزیں سکھائی، مجھے نرگسی کوفتے بنانے باجی نے سکھائے، اور اتنے کہ جو کھاتا تھا تعریف کرتا تھا، اتنے باجی نے، اور کبھی باجی نے کوئی نہیں مجھے جب بناتی دلہن آ جاؤ دیکھو نا، اور مجھ سے ملواتی تھی، مجھ سے کرواتی تھی، مجھ سے، اور یہ نہیں کچھ تان دے کچھ، پھر باجی نے بھرے ہوئے کریلے مجھے سکھایا باجی نے۔ میں آپ کو میری خالہ جان نے، خالہ امت الرحمان نے مجھے شاہی ٹکڑے بنا، ویسے شاہی ٹکڑے کوئی نہیں بناتا تھا جیسے میری خالہ امت الرحمان بنا، اور جب بھی یہاں دعوت تھی ننے بادشاہ بھی کہتے تھے دلہن سے شاہی ٹکڑے، چاہے وہ 3 ڈبل روٹیوں کے بنتے تھے چاہے 2 کے، چاہے، اور وہ ڈبل روٹی ایسی نہیں ہوتی تھی یہ جیسے سلائس والی، خود آتی تھی آتے، اور اسے گول گول اتنے بڑے بڑے ٹکڑے کرتے تھے، اس میں ہم بناتے تھے۔ خالد کو سکھایا باجی نے مجھے سارا کھانا سکھایا، حالانکہ میں سیکھے بھی کچھ آئی تھی جیسے پلاؤ، شامی کباب وغیرہ والدہ کی یہاں سے بھی، لیکن مجھے بالکل کیا، اور سلائی بی بی آپا نے مجھے سلائی بالکل نہیں آتی تھی، میں نے سلائی نہیں، تارا بھی نے سیکھی تھی، میں نے نہیں سیکھی تھی، باجی بی بی آپا کرتے۔ اچھا
खाला जान को मेरे ऊपर गरारे बहुत अच्छे लगते थे, तो अपनी पसंद से वहाँ हैदराबाद में कपड़े वाला कपड़ा लेके तो वो उसे बुलाती थी, अपनी पसंद का मेरी पसंद का कपड़ा लिया जाता था और बीबी आपा से कहती अभी अभी सी लो। बीबी आपा मुझे बिठा के कटवाती थी, क्या करके देती थी कि दुल्हन तुम मशीन कर लो इसे। मैं बता नहीं सकती, मैं कोई तारीफ ही अपने ससुराल की नहीं कर सकती। नहीं वो मैं तारीफ नहीं कर सकती। एक मुझे ये बताएं कि वो आपको जो है वो खाला अम्मी जो है वो आपको और बड़ी मानी को जब आप कचहरी रोड पे थी तब भी, और मुझे याद है फेडरल एरिया का तब भी, कि उनके घर में दावत होती थी तो वो आपको और बड़ी मानी को बुला लेती थी। मैं बताऊंगा, हाँ मैं बता रही हूँ। उनका ज्यादातर तो हमारे वहीं थे हम, कचहरी रोड। कचहरी रोड में। और तो बाजी का फोन नहीं आता था, ये जाते थे या नन्हे भाई, रोज एक चक्कर था, एक भाई या दूसरा भाई इनका। मैं इतनी मोहब्बत मैंने नहीं देखी जैसे तुम्हारे मुमानी खालाओं में और तुम्हारे मामू में थी, इतनी मोहब्बत। बीबी आपा चूंकि जल्दी बेवा हो गई थी शुरू में, तो हर शख्स एक एक इस तरह ख्याल रखता था कि बीबी आपा के बगैर टुकड़ा नहीं तोड़ते थे। बीबी को बुला लो खाने पर, बीबी को बुला लो, पहले बीबी बुला। हाँ अब्बा जी सब कपड़ा आता था पहले बीबी आपा पसंद करती थी, फिर हम लोगों के सामने रखा जाता था। बहुत। तो बाजी हमसे कहती थी, इनसे कहलवा देती थी कि भाई कल दावत है दुल्हन को और उन्हें भेज देना। तो कहने लगे कैसे भेज देंगे, हमारा तो नहीं, मुझे ना वो रजी तुम्हें तो छोड़ना या तुम छोड़ देना या इनायत छोड़ देगा जो भी इधर। कहने लगे ना वो छोड़, मैंने यूं कल नहीं आ सकती, ये हमेशा इस तरह कह देते थे बाजी। आएंगी तुम्हें पहुंचाना है। अब बाजी हमारी हुक्म देती थी बाजी, ये नहीं था कि बस उन्होंने बस बाजी का कहना ऐसा था पत्थर की लकीर। अच्छा हमें आते थे, ये हम लोगों को बताते थे भाई बाजी क्या दावत है, हमने की इन्होंने बुलाया पड़ी ये इन दोनों को। और मुझे और भाभी जान को जो खुशी होती थी, अच्छा हमारा वो जोड़ा पहना है, हमने वो नहीं पहना, वो पहन के जाएंगे। हमने ये नहीं सोचा कि वहां जाके सफाई भी करनी होती थी, कमरे को भी झाड़ते थे, वाले भी झाड़ते थे, लेकिन हम ये कुछ होती थी हम जा रहे हैं और बाजी के यहाँ पकाएंगे। और अच्छा खाना हमारे यहाँ भी माशाल्लाह अच्छा पकता था, लेकिन उनकी दावत का खाने का तो मैं और भाभी जान रात से तय कर लेते थे कि दुल्हन, और ये कहते थे मैं देखो मैं 9 बजे निकलूंगा, 10 बजे जब तैयार हो जाना। भाभी जान हालांकि देर से उठती थी, लेकिन ये उस दिन हाँ वो जल्दी उठ जाती थी। और रात में हम दोनों अपने कपड़े पैक करके एक रख लेते थे, लेकिन लेके नहीं जाते थे, पहनते वहां नहीं थे, लेके जरूर जाते थे, पहन के भी अच्छा नया जोड़ा हम जाते थे। और वहां से हम लेके सफाई भी करते थे कमरे की, बाजी के झाड़ू भी देते थे, सब कुछ कर, और वो भी बिछाते थे दरी, और उसके ऊपर चादर बिछाते थे, दस्तरखान लगाते थे, बर्तन निकालते थे, बर्तन भी धोते थे मैं भाभी जान जो भी। और फिर उसको गिलास विलास मान के ये पकाती बाजी थी, लेकिन ऊपर के हम दोनों जैसे वो छोटे काम करते हैं ना, इस तरह से हम बने हुए थे। और इतनी खुशी होती, और जब ये हम लोगों को लेने आते तो अभी तो नहीं जा सकती हैं, अभी तो बर्तन कौन तू धोएगा आके, ये बर्तन धो जाएंगे। यानी ऐसे खुदा की कसम तुम्हें मिलेंगे नहीं लोग ऐसे जैसे तुम्हारी, तुमने तो देखा नहीं अपनी खालाओं को, जितनी मोहब्बत की, शफकत की। और मामू ऐसे थे कि बोल नहीं सकते थे, दोनों भाई दोनों। अच्छा मानी एक चीज मुझे ये बताएं कि कभी आपको और बड़ी मानी भी थी, उन दोनों को, आप दोनों को इस चीज पे कभी एतराज नहीं हुआ? हमने भी देखा, अपने होश में देखा मैंने, जब बड़े हो गए उसके बाद जो है कि इस्लाम पिंडी में भी जब रहे या आप लाहौर में रही और खाला जान साथ होती थी, यहाँ पे होती थी, तो घर का तमाम खर्चा जो था वो खाला जान के हाथ में देते थे भाई, और वो सारा सौदा सल्फ लाना, सब्जी गोश्त का सिलसिला वो करती। बीबी आपा जी जी खाला जान, बीबी आपा जी। तो कभी आपने इस चीज पे एतराज नहीं किया? जहन में भी नहीं आई कुछ, बल्कि अच्छा लगता था। बीबी आपा ये चीज खत्म हो गई है, अभी है मेरे पास तो पैसे खत्म हो गए, अब नतीजा तो मांगूंगी नहीं, इनायत तो भाई अपने आप ही खुद पता नहीं कहाँ कहाँ से करके वो पूरा करती थी अपना। और फिर हमें ना मुझे ना भाभी जान को कभी नहीं, कभी भी आप यकीन जानिए, दिया की शादी से पहले भी भाभी जान, फिर जब बीबी आपा भी ने छोड़ दिया खाला जान को फारिग हो गया तो उन्होंने
जी हारून की बीमारी पे तो कहने लगी अब तुम भाभी जान से कहा तुम संभालो, फिर भाभी जमीला ने ये फेडरल एरिया की बात है, फिर जी भाभी जी जान ने खरच से फिर जब भाभी जान वहां चली गई जिया की शादी से 1 साल पहले खान उस्मान प्लाजा प्लाजा। में, हाँ फिर मेरे पास खर्च आया इतने शादी के देखो कि यानी मैं 30-32 साल 30 साल। बनने वाली थी, बन से गए हाँ अब बन भी चुकी थी, रफत की शादी हो जी चुकी थी, तब मेरे इसमत। पास ये खर्च आया तो पता चला कि ये किस तरह, और मुझे वाकई नहीं अंदाजा था, और मैं बहुत बीवी आपस से पूछ पूछ के चीजें लिखती थी, उनके पास बैठ के पर्चा बनाती थी कितनी क्या चीजें, अच्छा आपकी और एक ऐसा हमने आजकल हो ही नहीं सकता। हमने एक चीज आपकी मैं मतलब उसमें पूछना चाहूंगा, आपकी जिंदगी के उसमें हमने जो देखा बचपन से जब से आंख खोली हमने और होश संभाला, आपकी जिंदगी जो है वो माशाल्लाह से उसका एक रूटीन हमने देखा, और वो उस वक्त से लेके अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता करे, हमारे सरों पे आपका साया सेहत तंदुरुस्ती के साथ कायम रखे। वो आज तक आपकी वो रूटीन, सुबह को जो है वो बहुत ही फजर की नमाज से पहले उठना और उसके बाद अपनी एक मामूलात जो आपके होते थे, और सुबह नाश्ते के साथ ही साथ मैं जब फेडरल बी एरिया में रहा आप लोगों के साथ, तो खाना जो है मुझे याद है कि 8 बजे खाना तैयार हो जाया करता था। तो ये रूटीन जो है वो किस तरीके से? देखो सब नदीम, एक तो ये बात है कि हमारे यहाँ उसूल थे, हमारे अब्बा जी जल्दी खाना खाते थे, वो एक आदत पड़ गई थी, ठीक है, इंतकाल के बाद भी फिर हमारा यही है कि हम अम्मी जी अब्बा जी पहले खाते थे, हम 1 बजे खाते थे, हम अब्बा जी 11 बजे खाते थे, 12 बजे खाती थी, हम लोग 1 बजे खाते थे, सब मुख्तलिफ रूटीन थे, और बाकायदा अब्बा जी की ये मेज ऐसे लगती थी जैसे, हालांकि सिर्फ अब्बा जी खाते थे, पूरी मेज लगती थी, क्या उसमें हर चीज हो, पानी का गिलास भरा हुआ होना चाहिए, चमचा और चमची होनी चाहिए, दही होने चाहिए, और जो भी चीज अब्बा जी को पसंद थी सही हर चीज के सही। अब आवाज देना ही पड़े, और मैं और भाभी जान इस तरह रहे, आजकल कोई दौरानी जेठानी नहीं बिल्कुल है, सही है, बिल्कुल ऐसा ही है। न कभी लड़ाई हुई, न कभी झगड़े हुए, ना कब लोगों को इतनी खुशी होती है, हम इंतजार करते थे कब जुमाएगा भाई, भाई सरवर अख्तर आएंगे आएंगे, और हम इतना पका के रखते थे जैसे पहली दफा आ रही हैं, कि हर दिन पुलाव भी बनाएंगे, कब बनाएंगे, ये भी करेंगे, और बाजी का हमारी ये हाल था कि बाजी आके वहाँ रहती थी कचहरी रोड पे 8-8 10 दिन दिन, और फिर जी भाई जी मियाँ का आता आने का लेने का, तो कहते दुल्हन यहाँ आना, तुम्हारे भाई में आएंगे मुझे लेने, उनके लिए पुलाव और शामी कबाब बना, और क्या बनाया, मैंने कहा बाजी ये आलू बनाया है, नहीं नहीं वो आलू वो शौक से नहीं खाते, बाजी क्या खाएंगे फिर बाजी कहती फला चीज बच्चे, बाजी कहती कोफ्ते बना देना, उस वक्त सब खाना तैयार हो चुका होता था, और बाजी इस तरह ये जैसे कोई वो, लेकिन खुदा की कसम नदीम मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता था, बाजी के नहीं, हमने तो खैर देखा है अल्फाज बानी, कुछ हमने ये ऐसे चीजें तो होते थे देखी हैं। बाजी, हाँ बहुत, खैर मेरे साथ हो सबका अब बहुत अच्छा खाली खाली रवैया जो रहा, है मैं खाली जो है वो यही नहीं कि खाली नंदों में आपकी बाजी और बीबी आपा और हमारी वालदा जो हाँ है वो थी, उसके अलावा हमारे मामुओं की फूफीजाद बहनें आके हम देखते थे कि वो रहती हाँ थी, हाँ जिस रहती तरह थी, आप खाला कुद्दूस थी, अच्छन खाला थी, नुसरा खाला थी, हाँ तो ये लोग आके वो सब ऐसा ही लगता कचहरी, था। हाँ कचहरी रोड पे, और आपा जान का तो हमें ऐसा इंतजार होता था, इतवार की इतवार फूफी कुद्दूस दोनों बेटों का, भाई खुर्शीद और भाई मरहूम को लेके आती जी थी, जी भाई जी दोनों की शादी जब तक नहीं हुई थी, जी तो वो जी दोनों, और हमें बहुत इंतजार थे तुम्हारा, अब लॉकडाउन का मुझे इंतजार रहता है 2 दिन, कि भाई कब नदीम का लॉक, इस तरह उनका इंतजार मुझे बहुत रहा करता था, और बहुत मैं कहती थी, और जब बाजी वो आती थी बहुत, और ये बच्चों को भी अपने से लगा लेती थी, रफत इस्फत भी उनसे बहुत फूफी को जी जी थी बहुत, जितनी उनके अंदर खुलूस था, लगता नहीं है कि बाजी से अलहदा है, बाजी बीबी आपा से, वही खुलूस अंदर का था,
अच्छा नुसरा आप हमारे नहीं लगाती थी, लेकिन जी। वो सब लगा लेती हम्म। अच्छा, आप अपने बहन भाइयों में, मानी आप भाइयों में अपने किस भाई से ज्यादा जो है वो ज्यादा कुर्बत आपकी रही? मेरा साथ तो सबसे पहले ज्यादा तो भाईजान तो मुल्तान में थे, मेरी शादी के बाद भाईजान मुल्तान चले गए। भाई साहब हमारे साथ ही रहे वहाँ हैदराबाद और कराची में भी। भाई साहब का मेरा बहुत तरह, भाई साहब गिलैक्सो में थे, इनके बाहर से लोग आते थे, इनकी यहाँ डिनर होता था, और भाभी जान इतना जबरदस्त खाना बनाती थी, उसमें खाने से पहले वो सर्व किया जाता था, खुद भाभी जान सब बनाती थी और सर्व। लेकिन हमारे बगैर मुझे और इन्हें जरूर भाई साहब टेलीफोन करते थे, भाई रजी आज फलाना है और डिनर है, आप और चांद भी आ जाइए। सही, बस सही। हम लोग जब उठे जाते थे, बच्चे नहीं जाते थे, मैं और ये जाते थे। तो भाई साहब हमारा ज्यादा था। अच्छा, भाई साहब के बच्चे भी मुझसे बहुत मानूस थे, अरशद अंजुम, ये हमारे यहाँ आके रहते, इसमत इन्हें रोकने की करती, और मैं भाई साहब से कहती मामू जान अरशद अंजुम को छोड़ जाइए, तो कहते भाई साहब कपड़े छोड़ ही लाए हैं एकदम, कैसे नहीं हमारी शलवार पहन लेंगे, हमारे फ्रॉक पहन लेंगे। और वाकई शलवार फ्रॉक, वो भी रजामंद तो हाँ पहन, और वाकई दोनों भाई रात को सोते वक्त शलवार फ्रॉक पहन लेते थे, और सुबह ही उठ के नहा के अपना कपड़े बदल लेते थे। इस तरह रहे, और इतनी मोहब्बत, इतनी खाला जान उसी तरह मोहब्बत करती थी इन दोनों अरशद अंजुम से, कि रफत में और इसमत में उन दोनों में कोई फर्क नहीं था। बल्कि उस पसंद के खाने पकते थे हमारे पास खानसामा था, तो वो पसंद के आप अजी पूछ रही थी आज क्या खाओगा, अम्मी जान हम तो अम्मी जी, वो भी अम्मी जी कहते थे, अम्मी जी फला चीज खा देना, अम्मी जी फला चीज, और वो पकता था। बहुत बहुत गुजरा, और बहुत खालाजान उन्हें भी उसी तरह कहानियां वानियां सुनाती थी, बिठाती थी, बातें बताती थी, यानी हाँ, मेरे वो घर वाले एक बहुत एक वक्त, और एक फिर दौर तो मुझे भी याद है 1970 का, कि जब आप लोग नाजमाबाद में रहते थे, और वहां पे जो है अनीस मामू आयशा वानी जो है वो बाहर घूमने गए थे, किसी उसमें हाँ अस्मी हाँ भी हाँ साथ गई हाँ थी, तो अंजुम भाई और अरशद भाई दोनों आप ही के पास वहां पे रहते, तो मैं भी हमारे छुट्टियों में पास आया हुआ था, मैं और अफशाबाजी आए हुए थे, हाँ तो मुझे हाँ हाँ बिल्कुल याद है। हाँ, तो और अब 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 मुझे बताएं कुछ थोड़ा सा, मामू जान हमारे आपके शौहर, उनके बारे में हाँ, बताएं, उनकी तबीयत के बारे में, जो उनकी पहले मैं अपने भाइयों का मसरूफियात। बता देती, अच्छा, पहले अच्छा, अपने जी, जी, भाइयों को पहले जी, बता जी। देते, इसके बाद भाईजान। अच्छा, भाईजान मुल्तान रहते थे, तो भाईजान का अब्बाजान को कहते थे भाई अब उनकी बच्चों की छुट्टी है, आप चांदनी को बुला लीजिए, अब तो मई जून की छुट्टी होने वाली है। तो अच्छा, भाई ने गाड़ी ली थी पहली दफा, तब मुझे नहीं बताया कि गाड़ी ली, तो बजान का भाई हम सबका वो है इसरार, और तुम तो अच्छा बजान जो थे कभी मुझे खत नहीं लिखते थे ना इनको, जब भी बुलाते थे अब्बा जी लिखते थे कि अब छुट्टी होने अच्छा, वाली है, अच्छा। ये। और रजी मियाँ से कहे अगर आप इजाजत दिए, आप इजाजत दें तो रजी मियाँ से कि उनका रिजर्वेशन भी आप शाहीन एक्सप्रेस से कराइए, वो अच्छा। शाम को 5 और थे। अब्बा जान का इतना अच्छा टाइम टेबल होता था कि अब्बा जान कहते थे को वो 5 बजे चलेगी और सुबह 5 बजे ये पहुंचे, गर्मी का सही, दिन होगा का महीना, तो कोई इन लोगों को तकलीफ नहीं होगी बस। सही। तो ये, और भाईजान और अब्बा जान स्टेशन पे आके खड़े हो जाते थे 1-1 घंटा, अब्बा जान पहले करते थे, तो अब्बा जान 1 घंटा पहले खड़े हो जाते थे। भाईजान कहते भाई अभी तो देर है, नहीं भैया ये देर मार्जिन रखो, अगर गाड़ी खराब हो गई, अगर फला चीज हो गई, अगर फला, बिल्कुल, तो बस। बिल्कुल। अब जब मैं बाहर निकली, भाईजान और अब्बा जान स्टेशन पे पूरी सामान लेकर निकला, तो भाईजान की गाड़ी, वो गाड़ी में बैठे, तो मैंने किसकी गाड़ी है, मैं हैरान। तो कहा भाई किसकी, क्या हमारी है, मैंने कहा है भाईजान ये आपने गाड़ी ली, आपने तो लिखा ही, कहने लगे तुम्हें सरप्राइज दिया, तुम आओ, तुम देखोगे, खुश होगी। और वाकई में की, और मुझे इतनी खुशी हुई थी, मैंने भी ऐसा सरप्राइज दिया वहां जाके कि जब मुझे पता चला कि ना है, तो अच्छे भाई भी थे वहां, तो मैंने फिर था ये अच्छे भाई थे वो, अच्छे भाई भी जॉब कर रहे थे, तो मैंने अच्छे भाई से खामोशी से कहा, मैंने कहा अच्छे भाई मेरे लिए मुझे कुछ मंगवाना है, कहने की, मैंने कहा मिठाई ला दे मुझे, भाईजान ने गाड़ी ली, उस वक्त तो बस यही समझ में आया, तो अच्छे भाई 2 किलो
لے کر آئے اور میں نے تو بھائی جان نے کہا یہ کون مٹھائی لایا؟ میں نے کہا بھائی جان آپ کی گاڑی کے کیوں یہ کیوں تم نے تو میں نے کہا آپ نے وہ سرپرائز دیا میں نے تو بھائی جان بہت محبت کرتے تھے، بہت کرتے تھے. جب جاتے تھے تو واپسی پہ ایک جوڑا اما جان کی طرف سے ہوتا تھا، ایک بھائی جان حمدہ بھابھی کی طرف سے ہوتا تھا، مجھے 2 جوڑے ملا کر. اور بچوں کو ہماری اما جان دیکھو تمہارے ماموں جان کم جاتے تھے لیکن جاتے تھے، ہم ہی لوگ جاتے تھے زیادہ. تو یہ دسمبر کی چھٹیوں میں جاتے تھے تو ان کے لیے اما جان سویٹر بن کے رکھتی تھی. اچھا. رضی میں آئیں گے میں سویٹر بن گی. اور کیسے دیتی تھی اما جان، براہ راست آنکھ سے آنکھ ملا کے ان سے بات نہیں کرتی تھی کہ داماد سے آنکھ سے آنکھ ملا کے اما جان نے کبھی داماد سے بات نہیں کی. اما جان کا یہ ہوتا تھا اس طرح رکھتی تھی اپنا پلہ اور کہتی تھی یہ سویٹر بنا اس طرح دیتی تھی. پہلے تو مجھ سے میں کیوں دوں آپ دیجیے، تو وہ اس طرح سے کر کے دیتی. کبھی اما جان کی انہوں نے آنکھ سے آنکھ ملا کے بات کرتی نہیں اما جان کو دیکھ. اتنی داماد سے تکلف تھا اور شرماتی تھی. تو وہ اما جان ہر دفعہ یہ سویٹر سردی میں بنتی تھی، میں گرمی میں آتی تھی مجھے کہ ردی میں کے لیے تھے اور انہیں بہت اچھا پسند بھی آتا تھا. کبھی سفید کبھی گرے رنگ کا کبھی بلو رنگ کا کبھی گرے جیسا بھی 12-3-4 سویٹر کے پاس جمع ہو گئے تھے. تو اتنی اچھے بھائی کے علیحدہ محبت تھی. کہاں میں چھوٹا تھا ظہیر ان سے بھی چھوٹا تھا ان لوگوں کا، یہ تو بہت چھوٹے تھے. یہ تو ان کی تو بلکہ دیکھ بھال ہم ہی جب آتے تھے تو کرتے تھے ان لوگوں کے لیے. بہت اچھا تھی. اور ماموں جان کا پوچھ رہے ہو تو ماموں جان کا تو یہ زندگی جو میری اتنی اچھی گزری اپنے سسرال کی وجہ سے کہ شوہر اچھا تھا. انہوں نے مجھے اچھا ایک دفعہ انہوں نے بتایا دیکھو تمہیں کسی قسم کی کوئی پریشانی ہو تم خاموشی سے بتانا، یہ نہیں ہو کہ اپنے دل میں رکھو، کوئی بات دل میں مت رکھنا، صاف کرنا. اور جو کچھ میں کر سکتا ہوں میں. اور باقی انہوں نے کبھی مجھے کسی قسم کی تکلیف نہیں دی کسی بھی طرح سے، ہر طرح سے. نہ کبھی میں کبھی اب آ کے اونچی آواز سے بولنے لگی تھی تو اونچی آواز سے بھی نہیں بولتے تھے. اور کبھی ہمیشہ طاہرہ بھی کہتے تھے مجھے. اچھا ایسا ہوا کہ یہ ہمیں پاکٹ منی دیتے تھے، مجھے بھی پاکٹ منی ملتی تھی، بھابھی جمیلہ کو بھی. تو جب ہماری پاکٹ منی 2 مہینے کی جمع ہو جاتی تھی اور چاہے وہ کچھ دن کی، تو ہمارا کچہری روڈ پہ وہ صدر بہت قریب تھا بولی بازار. تو میں اور بھابھی جان پروگرام بنا لیتے اور بی بی آپا سے بھی کہتے تھے. بی بی آپا کم جاتی تھی لیکن میں اور بھابھی جان زیادہ. اور ہم دوپہر کو بچوں کو سلایا اور میں اور بھابھی جان شاپنگ کر کے آتے تھے. اور کیا لاتے تھے ہمارے، ہم چاہے 50 بھی روپے ہوں تو ایک ساڑی آ جاتی تھی. اب ساڑی لے کے اچھا کرایہ کیا تھا 4 آنے کا، 4 آنے 4 آنے، تو 4 آنے جانے کے بھابھی دیتی تھی، 4 آنے کے میں دیتی تھی. اس طرح آنے جانے کا کرایہ ہم 2-4 آنے دیتے تھے علیحدہ. اور ہمارے ساتھ ہمیشہ سعید مہمان جاتے تھے. سعید اور تو سب بچے آتا تھا لیکن یہ سے پتہ چل جاتا تھا یہ ہمارے ساتھ. اور ہر ایک جگہ کھڑا ہوتا تھا. یہ جو چھوٹے چھوٹے وہ بلے آتے تھے نا پلاسٹک کے، یہ کہتے یہ اور مجھے لے دو. ہر دفعہ یہ بال اور لے کے پھر دوسری جگہ رک گیا تو کچھ اور چیز پسند آ گئے. تھا اور بہت اچھا لگتا تھا. احمد علی چچا جان نے لکھا ہے کہ پھوپھا جان جو تھے وہ میرے رول ماڈل تھے. ہاں اور احمد علی نے مجھے کچھ عرصے پڑھایا بھی. میں فرسٹ ایئر کا امتحان دینا چاہ رہی تھی تو احمد نے کچھ عرصے، لیکن پھر میں دے نہیں سکی اور یہ سلسلہ جلدی ہی ختم ہو گیا. رفت کو بھی پڑھایا ہے جی، رفت بتایا تھا انہوں نے جی. ہاں اچھا تو اب یہ بتائیں کہ پھر بچوں کے ساتھ جو ہے وہ سلسلہ شروع ہوا تو ہم نے دیکھا آپ کی طبیعت جو تھی اس میں بہت ہی ایک آپ کے ڈسپلن کا وہ تھا کہ دوپہر کو بچوں کو بھی سب کو ہم بھی آتے تھے سلانا. پڑھائی کے اوپر بہت سختی کے ساتھ آپ کا غصہ جو تھا وہ چہرے سے جو ہے وہ نمایاں ہو جاتا تھا کہ آپ کا اس وقت جو ہے وہ غصے میں آپ آ گئی ہیں. تو مارا بھی کبھی بچوں کو؟ رفت میرے ہاتھ سے پیٹی اور کوئی نہیں. اور ہوا کیا
کہ رفعت کیونکہ پہلوٹی بچی تھی تو میں چاہتی تھی پتہ نہیں یہ بھی ایک رول ماڈل ہو کہ ہر ایک اس کے لیے کیا کہ یہ اس جیسا ہونا چاہیے. میرے ذہن میں یہ ہوتا تھا سب رفعت کی مثال دے اور یہ پہلی بچی تھی تو مجھے بہت ہوتا تھا. تو یہ پڑھنے میں اچھی تھی, بہت اچھی تھی, لیکن یہ پڑھتی بڑی مشکل سے, بیٹھتی بڑی مشکل سے تھی. تو یہ میں کر رہی تھی اور ظہیر بھی ہمارے ساتھ تھا تو دونوں کی لڑائی بھی تھی. تو یہ رفعت کو کمرے میں بند کر دیتی تھی ناشتے کے بعد, اور میں نے کہا پورا تیار یاد کر کے, اور میں آپ جانے ندیم, حالانکہ میں بھی میٹرک پاس ہی تھی, میں اس کے جتنے بھی وہ ہوتی تھی نوٹس پہلے میں پڑھتی تھی, میں یاد کرتی تھی, پھر میں اس کو پڑھاتی تھی اور اس کو سناتی تھی. اسے ساری میں نے جو اسپیلنگ وغیرہ سب میں سنتی تھی. میرے ایک 2 گھنٹے لگ جاتے تھے میں, اور ماشاءاللہ یہ میٹرک میں پاس ہوئی. اور آج کے دور میں مائیں جو ہیں وہ ٹیوشن پہ, آج کے دور میں مائیں جو ہیں وہ ٹیوشن پہ بھیج دیتی ہیں نرسری کے بچے کو. نہ ہاں, اور اس نے بیچاری نے مار بھی کھائی میری, لیکن بہت ڈر پھوک بھی یہ تھی, اور مجھ سے زیادہ اپنی دادی اور پھوپھیوں سے نہیں ڈرتی تھی بالکل, ان سے تو 200. اب میں اور بھابھی جان کہیں بیٹھے اور ہنسے, دیکھے امی جی یہ دونوں میرے اوپر ہنسیں, دورانی جٹھانی میرے اوپر ہنسیں. میں نے کہا کیوں تمہارے تو کہتی نہیں یہ بات نہیں ہے, یہ میرا مطلب کہتے بھائی کیوں ہنسیں امی جی, ہمیں تو خیال بھی نہیں, اس کے لیے تو ہم ہنس ہی نہیں رہے, ہم اس کے لیے کیوں ہنسیں گے کوئی. اور خالہ جان کا یہ تھا کہ اگر رفعت جو بات کہتی تھی وہ سمجھتی تھی. اب یہ نہاتی نہیں تھی میرے ہاتھ سے, یہ کہتی اچھی ہو گئی تھی, میرے میں 5-6 سال کی تھی یہ, تو میں اسے کبھی یہ خود نہا لیتی, لیکن اکثر میں نے, تو یہ اس کا دل چاہتا تھا کہ میں مجھ سے اختر سے نہا لوں, اگر اختر ہو تو یا تو پھوپھی جان سے نہاؤں گی, اور میں نے کہا کیوں نہ ہوگی, ان کی کیا ذمہ داری, نہیں میں آپ سے نہیں نہاؤں گی. پھر اس پہ میں تھپڑ مارتے تھے تو یہ آ کے فوراً خالہ جان سے امی جان امی نے آج مجھے اتنی زور سے امی جی مارا, میری کمر میں اب تک درد ہوتا ہے. اس وقت تو امی جی کچھ نہیں کہتی تھی, پھر کہتی دلہن اتنا مارا, خالہ جان کہاں مارا, اتنا مار سکتی ہوں, یہ کہتی کہ یا تو پھوپھی جان سے نہاؤں گی یا چھوٹی پھوپھی جان سے یا بیوی آپس سے کہوں سے. مجھے نہیں اچھا لگتا, آتی ویسے وہی لوگ تھے, لیکن اب یہ تو نہیں کہ ماں بالکل ہی دستبردار ہو. خیر بہرحال. اچھا یہ عصمت بھی اپنی پھوپھی, دیا نہیں کسی سے لگتے تھے, دیا اپنے ابا سے اور اماں سے لگتے. اس کا پلنگ بھی ہمارے ساتھ ہی بچتا تھا, ہمارے پلنگ کے برابر میں بچتا تھا دیا. اور دیا کی تھی میرا ناک پہ ہاتھ رکھ کے سوتا تھا, ناف کے اوپر, ناف پہ انگلی رکھ کے سوتا تھا, اس کے لپٹ کے سوتا تھا. اور جب یہ سوتا تھا تو میں اس کو دوسرے پلنگ پہ ایک چھوٹا کھٹولا بنوایا تھا خالہ جان نے, اس پہ پہننے سے شفٹ کرتی تھی. لیکن یہ اپنی دادی سے لگتا تھا, لیکن بہت زیادہ نہیں بیٹھتا تھا دادی کے پاس. وہ خود ننھے بھائی صاحب بہت چاہتے تھے اسے, بہت چاہتے تھے, لیکن یہ ان سے بھی نہیں, لیکن بہرحال لگتا تھا. اور بھابھی جان اس کا نام یہ دبلا پتلا تھا تو اسے بکی بچہ کہا کرتی تھی, یہ بکی بچہ ہے. تو اچھا بھابھی جان سب کے نام رکھتی تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے برا نہیں مانا سب. اور اتنی محبت اتنی شفقت بھابھی جان کرتی تھی, بچوں کے کپڑے سینا. رفعت تو سلواتی ان سے تھی, میرے سلے ہوئے نہیں پہنتی تھی, ہر کام سے کرواؤں گی. یعنی ندیم تمہیں یقین نہیں آئے گا کہ ہم لوگ جس طرح رہے ایک گھر میں ایک ساتھ, اور کبھی کسی سے میری نہ نندوں سے نہ ساس کے ساتھ نہ ابا جی تو خیر کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو کوئی جس طرح آپ نے پڑھائی کا بڑی باجی کا بتایا, اسی طرح ایک جو ہے وہ پڑھائی کا سلسلہ جو ہے وہ کچہری روڈ پہ خالہ جان جو ہے وہ بھائی جان کے ساتھ بھی کرتی تھی, سنا ہم نے. ہاں بہت. خالہ جان نے اسے, کیونکہ تم لوگ چھوٹے چھوٹے تھے نا, تو خالہ بھی آپ نے کہا اسے میرے پاس چھوڑ دو, اسے اپنا بیٹا بنا لیا تھا کہ اسے میرے پاس. اور یہ بھی مانو بھی تو بیوی آپ یہ لوگ سب جو تھے یہ عائشہ ببانی میں جاتے تھے, چھوٹی چھوٹی کلاس, یہ رفعت چاروں. اور سعید بھی شاید سعید نہیں جاتا تھا یاد. یہ تو یہ گاڑی اپنی گاڑی تھی, تو کبھی ایک بھائی چھوڑتے تھے, کبھی دوسری, کبھی اتفاق سے آفس کا ڈرائیور آتا تھا وہ چھوڑ. کبھی یہ نہیں ہوتا کہ ڈرائیور کے ساتھ نہیں بھیجتے آج کل کے زمانے کی طرح. بیوی آپ جب یہ آتا, بیوی آپا کیا کیا کرتی تھی, اس کے جلدی سے ہاتھ منہ دھویا, کپڑے بدلے, کھانا کھلایا,
سب سے پہلے اسے کھلاتی تھی. تو آپ کیوں یہ تمہارے سوتیلے بچے ہیں جو تم ہمایوں کو لے کے کھلا دیتی ہو؟ تو ہمیشہ خالجان کیوں یہ سوتے آپ جی اس کو ذرا مجھے کام بھی کرا رہا ہے. وہ اپنی ذمہ داری سمجھتی تھی. تو وہ کیا کرتی تھی, وہ یہ آتے تھے 2-2:30 بجے, انہیں نہ 3-4 بج جاتے تھے. بیوی آپا ایک اسٹور تھا ہمارا, اس میں ایک چھوٹا تھا بیوی آپا نے پنکھا رکھا تھا, وہاں صندوق پہ بٹھا کے ایک بکسوں پہ بٹھا کے اسے تھی اور یاد کراتی تھی. اور جب تک یہ یاد نکل لیتا تھا, اس کی آنکھوں جب یہ نکلتا تھا تو ہمایوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے تھے, ناک بھی پھلی ہوئی ہمایوں کی ہوتی تھی. اور آپا جی اور بیوی آپا کی جو ہوتی تھی پھر بہت ڈانٹ. اور اگر دیر ہو جاتی تھے نہیں پڑھا سکتی تو ننھے بھائی صاحب بی بی کب تک اسے پی ایچ ڈی کراؤ گی, اب پی ایچ ڈی کر کے ہی نکلے گا یہ کمرے میں سے. یہ بھائی نہ تھے پر بیوی آپا کو بہت تھا, بہت ماشاءاللہ بہت کیا انہوں یہ نے پی ہمایوں. ایچ ڈی والا جملہ تو ان کا جو ہے وہ ہم نے ہما کے لیے بھی سنا ہے, وہ جب فیڈرل ایریا کے مکان میں خالہ جان پڑھاتی تھی اس کو قرآن شریف. ہاں بیوی آپا نے قرآن شریف پڑھایا, بیوی آپا نے اردو سکھائی ہما کو, اردو پڑھنی بہت. اور بیوی آپا اندر یہ تھا صلاحیت تھی پڑھانے کی, بہت بہت صلاحیت تھی بہت. انہوں نے تو حیدرآباد میں اسکول بھی, گھر کے اوپر اسکول بھی چلا کچھ عرصے کھولا. ہاں انہوں نے تعلیم باغان کا اسکول کھلوا دیا تھا بیوی آپا سے, اور کرسیاں وغیرہ سب بنوائی تھی انہوں نے. اور بیوی آپا نے کچھ سے رکھا یہ سلسلہ. پھر اس کے بعد معلوم نہیں کیا حالات ہوئے, وہ پھر ختم. لیکن بہت محبت ان بہن بھائیوں میں تھی. اور یہ جو تھے بھائی عنایت, یہ میرے ساتھ ایسے تھے, ان کی حیثیت جیسے باپ کی ہوتی ہے. ایک قصہ سناؤں میں, یہ میرے بچے بھی ہو گئے تھے, یہ رفت, اور تمہارے مامو جان کو امریکہ جانا تھا, کوئی ٹریننگ تھی ان کی, اور وہ 1 سال کی ٹریننگ تھی. تو ننھے بھائی صاحب نے ہمارا اتنا, میں کہتی ہوں ایسے واقعی ڈیٹ کسی کی نہیں ہوگی, اتنا میرا اور میرے بچوں کا خیال, دونوں بچے تو خیر ان کے بھی تھے, میں اپنے نہیں کہوں گی, کہ اتنا ان بچوں کا خیال رکھا کہ ننھے بھائی صاحب پہلی تاریخ ہوتی تھی تو مجھے لا کے ننھے بھائی صاحب میرے تکیے کے نیچے لفافہ رکھ دیتے تھے, اور ایک اس میں ایک چھوٹا سا پرچہ ہوتا کہ یہ بچوں کی فیس ہے اور یہ دلہن تمہارے لیے ہے, اور اگر اس کے بعد بھی ضرورت ہو تو مجھے بتا دینا, میں اور تمہیں پیسے نکلوا دوں گا. ہر دفعہ ہر مہینے کی 1-2 تاریخ کو. اور مجھے کبھی پیسے کی کمی نہیں ہوئی. مجھے کسی کے بچے بیمار ہوتے تھے, مجھے نہیں پتا چلتا تھا ان کے پیچھے ننھے بھائی صاحب, بلکہ ان کے سامنے بھی ننھے بھائی صاحب ہی کی ذمہ داری تھی, ننھے بھائی صاحب ہی لے جاتے. اور اس محبت کا یہ اثر تھا, یہ صحیح ایسا تھا کہ میرے خیال میں 10 یا 12 سال کا, بلکہ اس سے بھی بڑا. تو یہ کہتا تھا, ہم بیٹھتے تھے سب مل کے, تو کہتا ہے امی میرا اتنا دل چاہتا ہے اتنی بڑی حویلی ہو, اتنا بڑا گھر ہو, ہم سب بہن بھائی, ہماری سب پھوپھی یا پھوپھیزاد بہن بھائی, ہم سب ایک بڑے گھر میں رہیں, ادھر ادھر نہ رہیں. اس نے محبتیں دیکھی تو اس کا یہ دل چاہتا تھا کہ اتنا اچھا ماحول ہے, سب ایک گھر میں رہیں. بس اچھا, میری سسرال جیسی کسی کی نہیں ہو سکتی, کسی کی بھی نہیں. میری ساس نے خدمت, میری نندوں نے, اور محبت, خدمت کے علاوہ محبتیں بہت تھی. رفت یہ 1-1.5 سال کی تھی تو یہ لیٹنا نہیں چاہتی تھی پلنگ پہ, بلکہ اس سے چھوٹی تھی, 1-1.5 سال سے بھی چھوٹی تھی, حال میں 10-11 مہینے. یہ کہتی تھی میں, اور گود میں سوتی تھی, جہاں اسے لٹایا اور یہ اٹھ جاتی تھی. تو میں بعض دفعہ جھک آتی تھی اور پلنگ پہ پٹا دیتی تھی. میں نے کہا تم سو نہ سو, اب تم یہیں لیٹی رہو. چیختی تھی. اختر فوراً ننگے پیر بھاگ کے آتی, کیا ہوا؟ میں نے کہا اختر یہ سو نہیں رہی, میں تو بہت تھک گئی, مجھ سے نہیں اب برداشت ہو رہا, 12 بج گئے, کوئی بات ہے اب تک یہ نہیں. تو کہہ لیا اچھا آپ جا کے بھابھی جان سو جائیے. دیکھو بہت بڑی بات ہے, حالانکہ مجھ سے چھوٹی تھی, کوئی یہ نہیں کہ بڑی تھی اختر. اور یہ ابھی کے کمرے میں ایک چھوٹی سی کھڑکی تھی, باہر کی طرف کھلتی تھی. تو اختر اسے لے کے, اور وہ وہاں بکری وغیرہ یہ رات سے چلنی شروع ہو جاتی تھی, لوگ حال جہال ہو جاتا, یہ وہیں کھڑی رہتی تھی اختر, جب تک نہیں سوتی. اور اگر وہ لٹانے کی بھی کوشش کرتی تو نہیں, میں تو نہیں جاتی. اور یہ بس یہ وہیں کھڑکی میں بیٹھی رہتی تھی. پھر جب 5 بجتے تھے
تو یہ لے کر آتی تھی، تب یہ ٹل جاتی تھی، پھر یہ سوتی تھی. اور اگر اختر نہیں ہوئی ہے، جب یہ اختر شادی ہو گئی، شادی بھی نہیں ہوئی، یہ وہاں چلی گئی، یہاں نہیں تھی ہمارے پاس اس وقت. اور میں یہ حیدرآباد تھی، اور میں ننے بھائی صاحب نے مجھے کس وجہ سے ان کا کوئی کام تھا تو میں وہاں چلی گئی لوگ کر جیکب رائی میں تھے بھائی نا، نہیں جیکب رائی میں. ہاں تو ان کا 5-6 دن کا کام ہوتا تھا. اس کی یہی حال ہے. اس میں ضد بہت تھی رفعت میں شروع میں. تو رفعت جب بھی نہیں سونا چاہتی، اور اگر سوتی تھی تو کہتے اپنے سینے پہ لٹا کے مجھے سیدھا لٹاتی تھی، اور میرے اوپر لیٹ کے سوتی تھی. میں تھک جاتی تھی، سانس گھٹنے لگتا تھا. میں جب یہ روتی تھی، بھائی ناتھ اپنے کمرے میں سے بھاگ کے آتے، دلہن دلہن کھٹکھٹ آتے میرے کمرہ. تو میں نے کہا بھائی ننے بھائی صاحب یہ سوئی نہیں مجھے تھکا دیا. میں اچھا اسے مجھے دے دو، اور وہ اپنے کمرے میں لے جا کے اپنے پاس سلاتے تھے. بہت بہت لوگوں نے اس کے نخرے اٹھائے، بہت اٹھائے. اور جو کہتی تھی وہ، حتیٰ کہ بڑی ہو گئی ماشاءاللہ اچھی خاطر، تو یہ ہر جگہ ننے بھائی صاحب کے ساتھ جاتی ہے. ظہیر صاحب کی یہاں بہت جانا آنا تھا. تو یہ اس کے کوئی بھی بات ہو، اپنے کپڑے بھابھی جان جلدی جلدی اس کے نئے سی تھی، کوئی تقریب ہوتی اور اس کو پہنا کے لے جاتی تھی دونوں بہنوں کو. لیکن یہ زیادہ جاتی تھی، اس کو جاتی تھی. بہت کرتے تھے. تائے پھوپھیوں نے دونوں بچیوں کے بہت نخرے. ہما بیچاری کو اتنی محبت نہیں مل سکی، سب اپنے اپنے گھروں میں بوڑھے ہو گئے، عمر ہو گئی تھی. پھر ان لوگوں، لیکن جو ساتھ رہی بی آپا نے قرآن شریف پڑھایا اسے. نہیں مانی، اب یہ اس چیز کو میں یہاں پہ وہ کروں گا. آپ کہہ رہی ہیں کہ اس کو اتنی محبت نہیں ملی. وہ بڑے ماموں جان فیڈرل بی ایریا میں سن 1972 کے بعد سے اور 82 تک رہے. تو ہما ساتھ رہی اس کو. ہاں نہیں وہ صحیح ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نہیں ملی، لیکن وہ جو ان لوگوں کے لاڈ ہوئے نا دونوں کے، پھوپھیوں نے بھی کیے، انہوں بڑوں نے، بچوں نے، سب نے. اور جیسے آپا جان آتی تھی، آپا جان بھائی مرغوب بھائی خورشید، یہ رفعت سوتی نہیں تھی نا تو بھائی خورشید اور وہ رہتے تھے اگر حیدرآباد سندھ میں، یہ آ کے رہتی تھی آپا جان. تو یہ پھرتے تھے. ہم نے اپنے بڑوں کو دیکھا، ماموں کو دیکھا، تو وہ ہم بڑے بہن بھائی جو اس کے بڑے بہن ہو گئے تھے، تو ہم نے ہما کو جو ہے وہ اپنی بھرپور کوشش کی کہ اس طریقے سے جو ہے وہ اس کو مطلب حق اس کا وہ وہ سب نہ ہو. کچھ ہے، وہ بھی ہے. بھائی غیور کی بیوی نے بہت اس کے لاڈ کیے، بھائی غیور نے، ان کی بیگم نے. یہ نہیں میں کہہ رہی، لیکن وہ بات رفعت عصمت کی وہ اسے شاید نہ مل سکی، وہ میرا خیال ہے. صحیح. اچھا، تو اب اس کے بعد جو ہے پھر بھابھی جان کی بات، بھابھی جان اس سے بہت محبت کرتی تھی اور نام بھی رکھ رکھا تھا بھائی یہ تو میاں نے اسے بنایا، اور بارہ کے وقت اسے اوون میں ڈال کے بھون گیا اللہ میاں. یہ زیادہ سیکھ گئی ہما کو کہتے تھے بھابھی جمیلہ. بہت لاڈ بہت کرتی، تو اسے چھیڑتی بھی تھی. کہنے لگی بھائی اللہ میاں نے اس کو بنایا اور بنا کے اوون میں رکھ کے بھون گئی اللہ میاں، اور یہ زیادہ سیکھ گئی. اس کا رنگ سب سے کم تھا. اس کو اچھا یہ شروع میں سمجھی نہیں، جب یہ بڑی ہوئی اسے القر تاجن یہ کیوں کہتی ہے ایسی بات. میں نے کہا محبت میں کہتی ہے. آپ بولتی رہیے، میری تصویر نہیں آ رہی، ہمارے یہاں لائٹ چلی گئی ہے، لیکن ابھی لائٹ کا بندوبست کرتے ہیں، آپ بات کرتی رہیں. ہاں بس اس طرح بہرحال شفقت محبت تو تائے کی بہت ملی، تایا تائی پھوپھی سب، اور بہت اچھے. اور ہمارے بھائی رؤف سے بہت ہی، کیونکہ یہ اس کی صوفیہ کی ہم عمر تھی، تو رؤف کرتے تھے. رؤف محمودہ صوفیہ سے بہت دوستی. تو جو کچھ رؤف کے صوفیہ کے لیے ہوتا تھا رکھتے تھے، اپنے یہاں لے جاتے تھے. اور جو کچھ رؤف کے لیے جاتے ہوئے اس کو ایک جوڑا ضرور بن کے آتا تھا. اس کا 1-2 جوڑے اس کے ساتھ آئے، جو صوفیہ کے بنتے تھے اسی طرح اس کے لیے بن کے. اچھا اس نے جب MSc کیا تو ہاں MSc کے بعد رؤف نے اس کا بہت بڑا وہ کیا. فنکشن تو ہمارے ہوا، لیکن رؤف نے بہت بڑی دعوت کی تھی اور گفٹ بھی دیا تھا. اب کیا دیا وہ اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے. بہرحال اس کو بہت اس کی پذیرائی کی ان لوگوں نے، اور بہت ساتھ رہے ان کے.
मामू वासिल बहुत मोहब्बत करते थे, जी। वो रहते थे रोज यहाँ आके। हम्म। बस मेरे मैके मेरे ससुराल में सब जो जिसके रिश्ते थे उस साहब ने बहुत ज्यादा सबने ख्याल किया। सही। और हम अपने भाइयों के यहाँ जाते थे, भाईजान के जाते थे, तो वहाँ हामदा भाभी और मेरी बहुत दोस्ती भी थी, एक दूसरे से बात की थी ये, और दिल भी मेरा लगता था इस वजह से कि भाई अम्मा जान अकेली थी उस घर में, फिर ये आ गई। हामदा भाभी बहुत अच्छी बुनती थी, बच्चों को उन्होंने सब स्वेटर भी बुन के देती थी मेरे बच्चों को। तो बहुत बहुत अच्छी है। और अम्मा जान इतनी मोहब्बत हामदा भाभी से करती थी कि ये इतने अच्छे शादी को 10-11 साल हुए, कोई काम उनके सपुर्द ऐसा नहीं कहीं कह रहे नहीं ये मेरी जिम्मेदारी है भाभी की, मेरी बहन की इकलौती बेटी है, उन्होंने मेरी वजह से यहाँ दिया है, उन्हें यहाँ शादी की है उन्होंने, तो मैं इसे कुछ, मैं इसकी माँ भी हूँ, इसकी सास भी हूँ, अच्छा। सास भी हूँ, मैं सब कुछ इसकी हूँ। जब ये अच्छा। कहीं भाईजान और ये कभी देखने चले जाते थे तो बच्चे ये तीनों छोड़ जाती थी, तो अम्मा जान थक जाती थी, डायबिटीज भी थी, कहती भाई ये नहीं पता तीनों बच्चों को छोड़ के चले जाते हैं, मैं थक जाती हूँ, मैं यूं हूँ, अब क्या आएगी तो मैं बना कर दूँ, मुझसे नहीं रखे जाते ये है। और जब इनके आने का करीब वक्त होता था 10 बजते थे कि अब ये आने वाली है, तो अब्बा जान कहते अब आएंगी तो मैं अब्बा जान छेड़ते थे अम्मा जान को, तो कहते अब आएगी तो मैं भाई जमीर और हामदा से कहूंगा भाई नहीं मत छोड़, तुम्हारी अम्मा ने आज बहुत मुझे भी सुनाई, बिल्कुल आप मत भाई, इसकी माँ ने मेरी वजह से तो भेजा, उसका दिल बुरा होगा हामदा का, कुछ अच्छा। मत कहना कुछ भी। मना करती थी कि तुम भी मत कुछ कहना, मैंने कहा मैं क्यों कहूँगी। तो सही। बहुत बहुत मोहब्बत तो करती थी अम्मा जान हामदा बाप, और ये भी सही। बहुत करती थी उनसे। सही। मुबशिर तो बिल्कुल अपने नाना की, हम ना आपकी खालू कादिम भावजें, आपकी जो भावजें थी चारों भाइयों की, तो उसमें से किस भावज से आपकी जो है वो बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग रही? भाभी आयशा से, वो इसलिए कि वो साथ रही हमारे, भाभी आयशा से दोस्ती भी थी और मेरे साथ रही भी, तो वो इससे उनसे मेरी बहुत दोस्ती थी, वो दोस्ती के अंदर, और ये मेरी भावजों की तरह रही। हामदा भाभी नजमा से बहुत थी, लेकिन ये दो बिल्कुल गैर थी, कामिल की वाइफ और रही की, लेकिन दोनों बेहद नफीस, आज तक मेरी इतनी इज्जत, मेरी मुझे माँ की तरह चाहती हैं दोनों भाभी मेरी, ऐसी ऐसी हर बात बताना, मुझसे मशवरा करना, मेरे सही की बीवी आपा दुआ करना, फला बात के लिए आपा दुआ, और एक एक बात मुझे बताएंगी, एक एक, अब भी उनके फोन आते रहते हैं काम में, जहीर और शायद की मेरे, तो मेरी सही। सब भावजें मुझसे बहुत करती थी। और हमारे यहाँ मोहब्बतें वैसे बहुत थी, ददियाल में भी ननिहाल में भी सही। हमारी अच्छा मानी, बहुत। मुझे मुझे जो है कुछ थोड़ा सा आप वो भी मैं चाहूंगा कि आप बताएं कि मामूजान की मुख्तलिफ मकामात पे तकर्री रहीं, आप पेशावर भी रहीं, लाहौर भी रहीं, और हमने अपने बचपन में देखा कि तकरीबात में आपको जो है वो चीफ गेस्ट हाँ के तौर पे स्कूल में बुलाया जाता हाँ था, हाँ, आप वहां तकरीर भी ये करती थी। जी। पेशावर में वो मैं तो वो दिखाऊंगी, तो उसका मुझे कुछ याद नहीं बताएं। रहा वो मैं। हाँ हाँ, वहाँ पेशावर में पहली दफा मैं गई इस तरह तकरीर करने, वैसे तो हर फंक्शनों में तो कराची में भी मैं अटेंड करती रही, कॉलेजों में इनके साथ जाती रही, लेकिन तकरीर वगैरह नहीं की, ये मुझे पेशावर में हासिल हुआ। अच्छा। वहाँ की खवातीन, हाँ वहाँ की गवर्नमेंट स्कूल की खवातीन, यानी स्कूलों में मुझे बुलाया गया, लेडीज जो थी, तो वहाँ तकरीर वो, लेकिन मैं मुझे तो कुछ इतना अंदाजा नहीं था, तो ये मुझे तकरीर लिख के दिया करते थे, और नदीम याद, मुझे एक पल्पिटेशन होता था, मैं बहुत याद करती थी, जब ये ऑफिस चले जाते थे तो तुम यकीन जानो मेरी सिंगार में इसकी बहुत बड़ा शीशा लगा हुआ था, मैं उसके ऊपर खड़ी होके, और मेरे अच्छा ये इनका ये, जब जाओ तो पिशावर में जब भी मैं गई था तो मैं साड़ी बांध के जाती थी, साड़ी अच्छा। होती, तो मैं जब था, अम्मी जी भी अपना खाना खा कर सो जाती थी और ये देर से आते थे, तो मैं क्या करती थी अपने कमरे में, अभी आपा खालजान अब्बा जी सब सो जाते थे, ये बच्चे भी सो जाते थे, लिटा देती या होमवर्क करते, मैं अपने कमरे में चटखनी लगा लेती थी, चटखनी लगा के मैं साड़ी पहनती थी, और साड़ी पहन के शीशे के सामने मैं होती थी, और शीशे के सामने खड़े होकर मैं तकरीर करती थी, और तुम्हारे मामूजान की सामने रखती थी, जैसे ये सुन रहे हैं मेरी तकरीर, अच्छा। इनकी अच्छा। तस्वीर मेरे शीशे,
اور میں تقریر اچھا کرتی تھی، اور جب میں بہت مطمئن ہو جاتی تھی چیز میں دیکھ کے، میں نے کہا ہاں جو یہ کہتے تھے یہاں مجھے زور سے بولنا ہے، یہاں ہلکے بولنا ہے، یہ سب مجھے بتاتے تھے پہلے 2-4 دفعہ یہ میری آنسر کرتے تھے، تو پھر مجھے یہ تھا کہ زور سے بولا، اور میں ان کی تصویر رکھے، اور پھر ان کے آنے سے پہلے وہ تصویر ان کی ہٹا دیتی تھی، اپنی ساری اپنی ٹانگ دیتی تھی ہینگر پہ کر کے الماری میں بہت ایسی باتیں ہیں جو آج میں بتا رہی ہوں، جو میں نے آج شاید یہ کسی کو بھی نہیں باتیں بتائی. صحیح وہاں میری صحیح صحیح. تقریر ہوتی تھی مجھ سے، وہاں مجھے ٹیوشن میں رکھتے تھے، پرائز ڈسٹریبیوٹ کرتی میں، پھر وہ لوگ مجھے بکے وغیرہ دیتے تھے، اور جو کچھ بھی چیز ہوتی تھی سب دیتے تھے. میں اچھا بہت، اور میں نے پشاور کو جتنی اچھی طرح دیکھا، ہر جگہ کی میں نے گئی، ہر جگہ یہ مجھے لے جاتے تھے 2 دن کے لیے، اور یہ ڈائریکٹر آف ایجوکیشن ہو کے گئے تھے، تو ان کا پورا سروے ہوتا تھا، اور میں 2 دن بھی رہی، 4 دن بھی رہی. اچھا اس سے بڑا ہاتھ میری وہی بات کہوں گی خالہ جان کا تھا. میں ڈرتی تھی، وہ تو مجھے وہ اتنی ہمت بتا دی، نہیں دیکھو رضی کا دل چاہ رہا، اس کا دل برا ہوگا، دیکھو وہ یہ کہے گا کہ مجھے ایسی لڑکی سے شادی جو میرے ساتھ نہیں چل سکے. خالہ جان یہ مجھے بہت کہا کرتی ہے، اور نہیں تمہیں جاؤ، مجھے میری خوشی کے لیے میری بہت ہمت افزائی کرتی تھی، بہت زیادہ. اور میں اسی لیے میں آگے بڑھی ہوں، بہت زیادہ بڑھی ہوں. پہلے تو میں مجھے بولتی بھی نہیں تھی. پشاور کا وہ قصہ بھی سنائیں جو میں تو چھوٹا تھا، میں پشاور مجھے یاد ہے کہ میں گیا تھا ابا جان کے ساتھ، لیکن وہ سنا کہ کوئی ایک صاحب جو ہے وہ باہر آ کے اور کوئی مٹھائی کا ڈبہ چوکیدار کو یا ڈرائیور کو دے گئے تھے، اور اس نے اندر لا کے دیا تھا میز پہ ہاں بیٹھے ہوئے. ہاں تو وہ کچھ قصہ سنائیں. ہاں، وہ گئے تو وہاں لوگ ان کی بڑی عزت، ظاہر ہے کچھ ایسا پوسٹ بھی ان کی ایسی تھی، یہ تھا. اور وہ ایک صاحب جو تھے وہ اپنے اصل میں بیٹے کا ایڈمیشن کروانا چاہتے تھے، اور کہ یہ، اور چلا کہ یہ بہت ساتھ ہے. پہلے تو اس کا آنا جانا ان صاحب کا ہمارے یہاں بہت رہا، بہت آتے جاتے تھے، اور ہمیں دعوت میں بلایا، ہماری دعوت بھی کی. یہ حالانکہ منع کرتے تھے، لیکن یہی بات کہ بہت اصرار کرتے تھے، تو یہ اور میں دونوں چلے جاتے تھے. ایک دفعہ پھر اس نے ہمت کر کے ان سے کہا، میں نے کہا بھائی میرٹ پہ کرو، اگر میرٹ پہ ہوگا تو ضرور ہو جائے گا، میں تو کچھ نہیں کر سکتا. انہوں نے جواب دیا. اس کے ذہن میں پتہ کہ کیا آیا. پھر کچھ عرصے بعد جب ایڈمیشن ہو رہا ہے تو اس نے ایک چھوٹی سی بکری کا بچہ لایا، بڑا نہیں تھا، ایسا تھا جیسے 6 مہینے کا ہوتا ہے، اچھا اتنا بڑا بچہ تھا. وہ لایا، اور مٹھائی کا ایک ڈبہ. تو بکری کا اچھا بچہ تو وہ باہر ہی چھوڑا، مٹھائی کا ڈبہ اچھا لا کے میز پہ رکھا. یہ کہنے گیا کس نے دیا؟ انہوں نے کہا کوئی صاحب جو آتے ہیں یہ، بس تمہارے مامو جان تو میں بتا نہیں سکتی، اتنا غصہ آیا. پھر اس نے کہا جی باہر وہ ایک بکری کا بچہ بھی لایا، وہ بھی ہے، وہ صاحب ہے؟ انہوں نے کہا نہیں وہ صاحب تو چلے گا. ابا جان نے انہوں نے تمہارے مامو جان نے اسی اور ڈرائیور کے ہاتھ وہ دونوں آپس میں کہنے لگے آپ کیا تھے، کہنے اور ایک پرچہ لکھ کے دیا. آئندہ سے آپ، انہوں نے کچھ نہیں لکھا، بس آئندہ سے آپ یہ ہمت اور جرت نہ کریں میرے ساتھ. مجھے بہت آپ کی بات سے تکلیف ہوئی. تمہارے مامو جان کا حال تھا، تم یقین جانو کہ ان کا جو بریف کیس تھا اس میں وہ تھی پینسل وغیرہ پھٹا وغیرہ. اگر میں کہیں پھٹا پینسل نکال لیتی ہوں تو کہتے یہ کہاں سے؟ میں نے کہا آپ کے بریف یہ ہمارا نہیں ہے، یہ آفس کے کام کا ہے، میرے الماری میں اور رکھے ہیں، وہ لے لو، ادھر سے لے لو. انہوں نے کبھی نہ وہ یہ ہزاروں ان کی چیزیں تھیں جو ہم. اچھا پیٹرول ڈلواتے تھے، آفس کا طرف سے ڈلتا تھا، اس میں ہم نے کبھی نہیں، جب پیٹرول دوسری دفعہ ضرورت ہوتی تو وہ آفس کا نہیں ڈلواتے تھے، پہلے خود ڈلوا دیتے، اور اس سے ہمیں جو کہتے اب تم جا کے میں، یا پھر تم رکشہ ٹیکسی سے جاؤ. تو بھابھی جان کو بلکہ غصہ آتا، یہ بھائی رضی کا عجیب طریقہ ہے کہ وہ رکشہ گاڑی کھڑی ہو ہم رکشہ ٹیکسی سے. میں نے کہا بھائی یہ نہیں تو انہیں مجھے بھی پسند بجان کیا. یہ تو مجھے بھی یاد ہے، فیڈرل ایریا میں جب میں رہا تو وہ ہاں سیکٹری ایجوکیشن جب تھے تو گاڑی سے آتے تھے، تو کبھی آپ فوراً ہاں ان کے ٹائم پہ آ کے گیٹ پہ اور ہاں کہتی تھی کہ وہاں جانا ہے، اس کو روک لیں، تو وہ کہتے تھے کہ یہ ڈرائیور جو ہے دفتر نے مجھے دیا ہے، تمہیں نہیں، تم بعد میں چلی جانا ندیم کے ساتھ یا رکشہ پہ چلی جانا. ہاں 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 چلے چلو، یہ بس یہ نہیں، تو بہت اب اصول اب بہت مجھے جو ہے وہ آگے اب ہاں اس کے بعد بچوں کے بچے ہوئے، اور ان کے ساتھ سب سے پہلے ظاہر ہے بڑی باجی سب سے بڑی تھی، ان کے بچے ہوئے. تو
वो और जो रफत है के बच्चे हुए। अच्छा ये रफत के जो बच्चे हैं, बड़ी बच्ची हुई मारूफ, जी तो ये हमारे करीब एक क्लिनिक थी, महबूब क्लिनिक, जी फरदाना में की थी, जी वहाँ ये हुई। और ये जी 1.25 महीने तक मेरे ही पास रही। और उस वक्त जी उन्हें भाई इनायत और भाभी जान हम सब मुश्तरक एक ही साथ रहते थे। सही सही ये इसकी पैदाइश थी 76 की थे मारूफ। जी नवंबर नवंबर 20 नवंबर हाँ नवंबर, हाँ हाँ 70 20 में। तो 77 76 में तो शादी हुई थी। 70, हाँ 77। तो मारूफ की पैदाइश के बाद ये रही। और भाई नाथ का ये था, जैसे ही सुबह को नीचे उतर के आते इसे अपने पास अपने पलंग पे लेके, जहाँ धूप में ये बैठते थे वहीं से लिटा लेते थे और इसे तकते रहते थे, चांद भी और भाई नाथ भी बहुत मोहब्बत से इसे देखते थे। और जब ये 1 महीने के बाद ये जाने लगी तो रफत को कहा, रफत देखो मैं सुबह ही आऊंगा, इसे तैयार रखना, किस वक्त उठ जाती है तू? कहने के मुझे पता नहीं है, मैं जा रही हूँ, मुझे देख। खैर नन्हे भाई साहब सुबह ही कोई 10 साढ़े 10 बजे जाके ये इसे दूसरे दिन, हालांकि इसकी सास भी थी माँ, और उनसे कहते थे दुआ क्यों कह, भाभी अगर आप इजाजत दें तो मैं मारूफ को ले जाऊँ। अच्छा इनकी सास इसलिए इजाजत दे दी थी, वो मिलने जुलने की बहुत शौकीन थी, आने जाने की। और रफत भी साथ जाती थी कभी, या अमजद है तो वो कहती थी हाँ ठीक है भाई साहब आपकी बच्ची आप ले जाइए। तो वो आज सुबह के आयु के 12 बजे तक हमारे रहती, ये लोग घूम फिर के जब आते थे जब लेते थे। एक दिन आया, अच्छा मारूफ की थी, हो गई तबीयत, खुदा न करे खराब, ये अच्छी मेरे ख्याल में 6-7 महीने की थी। तो इसके एक इंजेक्शन लग रहे थे, इसे कुछ ऐसा बुखार आया, उतरता ही नहीं था इसका बुखार, तो एंटीबायोटिक के इंजेक्शन हर 6 घंटे बाद लग रहे थे। तो ये उसी में हमारे पास ही से छोड़ गई और कहा कि ये आप इंजेक्शन लगवा लेना। खैर वो नन्हेबाज से पता चला तो नन्हेबाज साहब वही क्लिनिक से वो नर्स को ले आया, फरजाना क्लिनिक से। खैर वो आके रोज इस तरह सुबह से के शाम तक। अब इसे इतना बुखार भी, रो भी रही और ये, और दूध भी बड़ी मुश्किल से पी रही, कभी भाभी जान दे रही कभी मैं ले रही। तो ये आई 11-12 बजे। अच्छा अमजद तो अंदर नहीं आए, ना उनकी वालदा उठी, रफत उठी, ये सारा गुस्सा मेरा फिर रफत के ऊपर। मैंने कहा बच्ची इतनी बवाल, तुम सुबह से इसे छोड़ के गई, तुम्हें नहीं खबर क्या है? तो मैंने कहा ठीक है ताईजान, कल मैं तो ताईजान की वजह से छोड़ गया। मैंने कहा ठीक है ताईजान ने रखा, लेकिन उनको ये थोड़ी जिम्मेदारी थी कि अकेली बाप जान संभाल सकती थी। और ये वो मैं चुप हो गई, कुछ नहीं बोली। फिर भाभी जान को उस तकलीफ हुई, इन्होंने मुझे कहा तुमने गलत सुना है, तुम्हें कहना नहीं चाहिए था। क्या करती वो, जाहिर है वो शौहर और सास जब आएंगे। खैर वाकई मेरे भी अकल में बात आई है कि वाकई मुझे नहीं कहना चाहिए था इसका। उस रात मुझे बहुत तकलीफ रही अपने आप का, मुझे नींद भी नहीं आई, रफत का ख्याल आता रहा। मैंने कहा रफत को मैंने वाकई, इसको मैं कोई भी बात होती थी बड़ी मजे में, और किसी को मैंने इतना नहीं डांटा जितना रफत को मैंने डांटा। फिर माशाल्लाह फिर उवैस हुए, वो भी हमारे पास बहुत है। ये 2 बच्चे तो बहुत रहे, अम्मार नहीं रहा। अम्मार तो मेरे ख्याल में 26 दिन का था तो इस्मत की शादी हो गई। और इसने बहुत मार को रखा, नहलाना धुलाना पढ़ना। और ये और इस्मत की तो ये जैसे माँ को तकलीफ होती इस तरह तकलीफ होती थी माँ इस्मत को, बस तड़प बनाना था अल्लाह को। तो इसलिए बहरहाल उसके बाद ये 2 बच्चे तो हमारे पास काफी रहे। अम्मार बिल्कुल नहीं रहा। अम्मार तो फिर यासिर, अच्छा यासिर मेरे ख्याल में 1.5 साल का था या 1.25 साल का। अमजद को वहां जाना था लंदन, और वो रफत को ले आना चाहते थे। तो मुझसे देखा, रफत ने नहीं, रफत ने कि चैजान अगर आप इसे रख ले तो हम, अब मैं अमजद को तो जवाब नहीं दे सकती थी। मैं खामोश हो गई। तुम्हारे अमजद ने कहा हाँ हाँ ठीक है, ये ऊपर का दूध तो पीता ही है, फीड करता है। तो मैं वो हमारे, तो ये मेरे ख्याल में 1 महीना रही। दिन रात मैं इसमें लगी रहती थी, मुझे अपने होश ही नहीं किस वक्त में, कभी मैं रात में नहा रही हूँ, कभी मैं सुबह ही नहा रही हूँ, मुझे वक्त ही नहीं मिलता था। और ये रोज था, जिद्दी बहुत था, बहुत जिद करता था। और तुम्हारे मामला क्या हालत थी कि इसे कहते, जब मैं कहती मेरा मैं थक गई तो कहते अच्छा तुम इसे मुझे दे दो,
یہ میں اپنے پاس، اور ان سے سلائے ولائے نہ جاتا، یہ بھی نیند کچے تھے تو وہ لے تو لیتے تھے لیکن یہ روتا ہی رہتا تھا، پھر میں اپنے پاس آتی تھی اس کو. خیر اللہ تعالیٰ نے کیا کہ 1 مہینہ 1.25 مہینہ اس طرح، اور یہ کہتے تھے جو تم نے اب تکلیف اس کے اٹھائی ہے رفعت سے امجد سے بالکل مت ذکر کرنا، وہ تو وقت گزر گیا، جو ہو گیا وہ کریں گے، وہ تو گزر گیا وقت. صحیح. اس طرح ان کے لاڈ ننیال خیر ہوئے، لیکن ماشاءاللہ بچے. اچھا جب کوئی بات ہوتے تو ضیا نے شاید ایک دفعہ یہ کہا کہ ان بچوں کو جو ہے وہ بلکہ نواسا بات کی تو صحیح یاد نہیں، نواسی میں سے بھی کسی کی پٹائی کی آپ نے؟ یہ بچے کو یہ نہیں ان لوگوں کو نہیں پٹائی کی، ان کو محبت دی بہت، اور بس ناراض ہوئی، ڈانٹا میں نے بہت. یہ کیا کرتے تھے، ہمارا پرانا باورچی خانہ تھا تو اس کے اوپر چڑھ کے میں وہ منگاتی تھی منا بسکٹ. ان لوگوں کو بسکٹ کا بہت شوق تھا تو میں بڑے ڈبے منگا کے رکھ لیتی تھی، یہ پورے مہینے چل جائے. تو میں کچھ نیچے رکھ دیتی تھی، بچے آئیں گے خود لے. تو جب میں سو جاتی تھی تو یہ ایک تختے کے اوپر پیر رکھا، ایک گدھے پہ سوار ہوتا ہے اور کہتے دیکھو. اور یہ سب سے تقریب کار جو تھا یہ عمار اور اویس تھا سب سے زیادہ، اور یہ جا کے وہ منا بسکٹ اتار کے لاتے تھے. اور میں نے جب میں دیکھتی میں نے کہا یہ اتنے بسکٹ کس نے کھائیے خود پڑے، تو دونوں ہنس کے باہر چلے جاتے تھے کمرے سے. اچھا انہوں نے لائٹیں بھی بہت توڑی، اس میں یہ بھی شریک ہوتے تھے ریاض رضا وغیرہ بھی. ان لوگوں نے لائٹیں بھی بہت توڑی گھر کی، بڑے ہو گئے، جب چھوٹے نہیں تھے اچھے خاصے بڑے تھے. لائٹ گملے بہت کرکٹ کھیل کے اور کرکٹ ایسے کھیلتے تھے کہ یہ گملہ ٹوٹ جاتا تھا تو گملے کو مجھ سے اور ان سے چھپا کے اس کا منہ دیوار کی طرف کر دیتے تھے، اور گملے کو صاف ہماری طرف رکھتے تھے کہ ہم دیکھیں نا. ہمیں پتہ ہی جب مالی آتا باجی یہ گملہ ٹوٹا ہوا ہے، ہم نے کہا ہاں یہ تو نہیں ٹوٹا، یہ تم سے ہی ٹوٹا. نہیں باجی یہ گملہ ٹوٹا ہوا ہے، اور اس کی دیکھیے وہ جو ٹوٹ کے اس کے ٹکڑے ہیں وہ تو ہے نہیں. تو پھر پتہ چلا کہ یہ ان کے کرکٹ کھیلنے سے ٹوٹا، اور وہ چھپایا تھے دیتے تھے. بہت نقصان کیا اور بہت شرارتیں بھی سب نے مل کے لڑکے تھے سب. لیکن اللہ تعالیٰ نے، میں کہتی ہوں ندیم پتہ نہیں میری والدین ہے، میری دعا ہے کیا میرے ساتھ کہ اتنے اچھے بچے نکلے ہیں ماشاءاللہ. رفعت کے بچے اللہ تعالیٰ نظر بچے بچائے، ایک سے ایک محبت خیال والا. ابھی کے میں مثال دیتی ہوں، جب سے ان کے تمہارے مامو جان کا انتقال ہوا اور میں یہاں اب آئی 4-5 سال مجھے یہاں بھی ہو گئے، وہاں فیڈرل ایریا میں کوئی دن ان کا ایسا نہیں جاتا تھا رفعت کا یا بچوں کا، کوئی نہ کوئی مجھے فون کر کے فیڈرل ایریا میں پوچھتا تھا. اور اکثر 10-15 دن بعد یہ لوگ آتے تھے. اور ضیا بھی نہیں تھے، ضیا بھی باہر چلے گئے تھے، بیوی بھی نہیں تھی اس زمانے میں جب ایریا پڑھ رہی تھی تو یہ بھی وہیں تھی. پھر اس طرح تھے لوگوں نے. اب ہم یہاں آئے تو یہاں تو یہ ہے جو کوئی بات ہوئی کوئی بل داخل کر بھائی یہ آن لائن کسی کو پیسے بھیجیے یا سبھی یہ آن لائن بھجوا دینا. اب مجھے کوئی نہ سوچنے کی ضرورت ہوتی ہے نہ، اور جس سے بھی کہو یہ ایک کی خصوصیت نہیں، یہ عبید سے لے کے معروف سے لے کے اور سبھی تک کی یہ خصوصیت ہے. پھر کے بعد داماد، اس کے جو داماد ہے رفعت کا افی، وہ میرے پاس ان کی انتقال کے بعد 8 سال رہے میرے پاس. اس کی یہ کیفیت تھی بس یہ چاہتا تھا کہ میرے لیے کیا کر لے، میری آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھنا چاہتا تھا، مجھے خاموش بیٹھنے تو کوئی نہ کوئی آ کے باتیں شروع کر دیتا تھا. نیچے یہ اوپر رہتا اور نیچے برآمدے میں بیٹھ کے یہ صبح کیا آتا تھا. معروف بھی نہیں اس وقت اترتی تھی اور کوئی جاب بھی نہیں کرتی تھی، اپنا ایک مگ لے کے چائے کا کیا جاتا تھا. اور میں بھی اٹھی ہوئی تھی، میں تخت پہ اپنا کچھ نہ کچھ سینا یا کچھ بھی کام کرتی تھی. یہ مجھ سے باتیں کرتا رہتا تھا، اپنی بھی باتیں مجھ سے بھی باتیں پوچھتا رہتا. اور کہیں جاتے تھے تو مجھ سے امی جان آپ کو کچھ منگانا ہے مجھے بتا دیجیے، امی جان آپ کو کچھ. اور جب میری عدت ختم ہو گئی تو مجھے جہاں یہ مناسب سمجھے تھے کہ امی جان کا جانا ضروری ہے اپنے عزیزوں میں، مجھے اپنے ساتھ لے، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ مجھے وہاں جانا ہے یا معروف مجھے وہاں جانا ہے. یہ دونوں میاں بیوی مجھے اپنے ساتھ لے کے جاتے تھے. اور ساتھ کھانے کا یہ بہت وہ ہوتا تھا کہ میں کھانا میں نے منع کر رکھا تھا، میں نے کہا نہیں کھانا
2 चूल्हे नहीं मैं करने दूंगी, 1 चूल्हा होगा। ठीक है, कभी तुम्हारा कोई चीज बनाने को खुशूसी दिल चाहा तो तुम बता दिया करो, परिवार के खाना है, लेकिन ये खाना तुम हम सब साथ खाएंगे। तो मैंने खाने नहीं, लेकिन ये और तरह से अपना कर दे। रमजान में ये इफ्तारी बना के ले आती थी कि अम्मी जान इफ्तारी में ले आऊंगी, खाना आप बनवा लीजिए। बहुत अच्छा, बहुत साथ मुझे नहीं। फिर रजा आ गया, रजा के आने के और बाद पोता, फिर माधुर हाँ यही चली मैं गई। कहने लगा था कि पोता तो पोता होता है। हाँ, वो उसकी भी खुसूसियात है पोते की भी, और ऐसी वैसी नहीं है वो। तो मेरी बात मेरे अगर मैं खामोश, वो समझ आता है कि अम्मी जान को कुछ कहना है जो कहना नहीं चाह रही। क्या बात है अम्मी जान, आप क्या कहना चाहती है, क्या है, आप क्या कुछ कह रही हैं? हाँ भाई ये करना है, ठीक है हो जाएगा, बस अब कह दिया बस हो जाए, और वाकई फौरन हो। ये मैं कहती हूँ नदीम, रफत के 5 बच्चे अल्लाह ताला इन्हें लंबी सेहत उम्र दे। आमीन। बहू, वो बहू है जो थी जिनसे मेरा कोई रिश्ता नहीं, खानदान की नहीं, बिल्कुल अलहदा खान, लेकिन बच्चों से ज्यादा, नवासों से ज्यादा वो मैं चली जाऊंगी हर एक। अब मैं बीमारी में जाती थी, इसने अपने रहम कर लिया था, महाविष्णु ने मेरे लिए इतना किया, इतना मेरे लिए। और वो होता मास्क लगा के वो करती थी मुझे, और खाने का मेरे इंतजाम करना, मैं बगैर मिर्च का खाती, नमक का, वो मेरे लिए सुबह शाम। नाश्ता मुझे बच्ची पहुंचा के आती थी, नाश्ता मुझे 8 बजे करवा देती, 8:30 बजे कि अम्मी जान नाश्ता तैयार है। बहुत अच्छी तीनों बहुए, मैं एक सहार है उसके खुशूस से आते हैं, बुछड़ा है उनके, और इसीलिए देखिए मिलजुल के रह रहे हैं सब एक दूसरे से मिलजुल के रह रहे हैं, एक बढ़ के। हाँ अच्छा, इस्मत के बच्चे और इसमें वकार ने कभी मुझे ये नहीं समझा कि मैं इसकी वालदा हूँ। मुझे अपनी माँ की तरह अम्मी, शुरू दिन से इन्होंने अम्मी कहा। और जमील भाई की जिंदगी में और इकबाल की जिंदगी में वकार को ये कहते थे, तुम वकार तुम्हें 1 हफ्ता 10 दिन हो गए, 15 दिन तुम अम्मी जान के अब्बा जान के पास नहीं गए, आज चले जाना, ऑफिस से आते हुए तुम वहीं से होते हुए आना। तो वकार हमारे पास आते थे और मैं कहती है वहाँ खाना, अच्छा मैं अम्मा को टेलीफोन करके डैडी को बता देता हूँ कि मैं अम्मी जान किया खाना खा। तो वकार मेरे पास बैठ के आके खाना खा, और उन्हें ये नहीं था मैं निकाल, नहीं अम्मी जान मैं खुद निकाल, वो अपनी प्लेट में खुद निकाल के लाते थे, जो मुझे लेना है वो मैं खुद ले लूंगा। मैंने कहा मैं तो निकाल ही रही हूँ कि नहीं। वकार की तो मैं तुम्हें तारीफ नहीं कर सकती, और आज तक मैंने कभी ये नहीं सुना कि मुझे अम्मी जान के अलावा उन्होंने कोई लफ्ज किया। फिर उनके बच्चे, जाहिर है जैसे बाप को देखा वैसे ही बच्चे, बिल्कुल ये सभी नहीं, वो अली की भी यही कैफियत, रिदा अली बहुत बहुत, रिदा भी हालांकि बिल्कुल गैर बच्ची है, गैर खानदान की, लेकिन मेरे नवासों ज्यादा मुझसे मोहब्बत करे। अब भी रिदा का फोन ऐसा आता है, कोई तोहफे ला के देगी मुझे, मैं मना भी करती हूँ, कोई नहीं, जोड़ी बना के दे दी, अम्मी जान मैं ये आपके लिए जोड़ा लाई, भाई काहे के लिए लाई, नहीं अम्मी जान बस मेरा दिल था, मेरा मोमानी जान का भी, ये मैं एक आपके लिए लाई, एक मोमानी जान के लिए लाई। बहुत अच्छे हैं। यूसुफ से मेरा बहुत बहुत वक्त रहा, वो अपने तालीम में भी रहा, फिर चला भी गया, लेकिन वो भी अब भी उसके फोन और बीवी के आयशा के फोन एक दफा बनती है, 1-2 दफा मैंने किया, अब वो पाबंदी से अपने आप खुद करते हैं। मुस्तफा तो है ही खैर छोटा, करते वो तो बहुत, और मुस्तफा की तो कोई गलती भी होती तो मैं कह देती हूँ मुस्तफा तुमने मुझे फोन नहीं किया, मैं उसे तो मैं समझा भी देती हूँ, आके रहता भी है मेरे। बहुत बहुत मैंने तो अल्लाह का, मैं तो जितना भी अदा करूँ। और जो अब ये सुनो, सबसे बड़ा पोता रियाजुर रहमान, सबसे बड़ा पोता भी माशाल्लाह बहुत बहुत उसका मालिक है, बहुत प्यारा है, और उसकी बीवी उससे ज्यादा प्यारी है। और उससे एक देखो खास बात है, देखो अपने माँ बाप को तो फोन करते ही है, वो करती है अपनी सास को फोन, लेकिन मुझे फोन हफ्ते में 1 दफा जरूर करती थी, और कहती थी देखिए अम्मी जान आज इसने ये वो याद की है, ये सूरतें याद की है, वो आजकल सूरतें याद कर रहे हैं अलम शरीफ, ईमान ने ये याद किया। तो वो पहले मुझे सुनाती थी और ये कहती थी पहले मैं अम्मी जान को सुनाऊंगी, पहले मैं अम्मी जान, पहले वो मुझे सुनाती थी फिर अपनी दादी को सुनाती। ये सिर्फ माँ बाप के बताने की बात है, बच्चों को क्या खबर, ये तरबियत की बात होती है।
शायद उसके वो इतना बच्चों के दिल में बड़ाई और वो डालती है अपने बुजुर्गों को, खुद बिल्कुल बहुत सही, इज्जत करती है और उससे इसी तरह बच्चे सही। दोनों। अब वो छोटी तो छोटी है खैर अभी, लेकिन माशाल्लाह अच्छा मानी, हम जो है इसको अब वो करेंगे। हुमा के बच्चे आपका उन्होंने आपका मुझे पता है कि इंसुलिन का और खाने का वक्त बहुत डिले हो गया है, बहुत ताखीर हो गई है उसमें। तो हम इसको जो है वो ठीक लपेटते है। हुए बात हम ये ये है, कहेंगे कि आप ये बताइए कि आप क्या नसीहत करना चाहेंगी कामयाब जिंदगी के लिए? मैं मैं तो कामयाब जिंदगी अपनी जिंदगी को सामने रखते हुए यही कहूंगी, एक तो आजकल के नौजवान नस्ल या इससे पहले पंजगाना नमाज के पाबंद हो, पांचों बेशक, वक्त की नमाज पढ़ें, खैर बरकत भी होगी, और नमाज भी ऐसी नहीं खुशू खुजू से पढ़े, और फजर की नमाज खास तौर से फजर की नमाज अदा बेशक, पढ़ें। बेशक, बेशक। नमाज ना पढ़े, कदा नमाज ऐसी होती है जैसे आपने बासी खाना खा लिया, पेट तो भर गया लेकिन आपको मजा नहीं आया, तो आपकी नमाज तो हो जाएगी लेकिन कबूल अल्लाह ताला की यहाँ इतनी कबूल नहीं होगी जो वक्त पे बेशक, नमाज पढ़ने की होगी। बेशक, कोशिश ये बेशक। करें कि कज़ा नमाज ना पढ़े और एक अपनी डिक्शनरी से झूठ निकाल दें। सबसे मैं कहूंगी चाहे कुछ भी आपको सच बोलने में तकलीफ हो, कुछ भी आपको हो, लेकिन हमेशा बोले, झूठ को अपनी डिक्शनरी से बिल्कुल ऐसे निकाल दें कि ये लफ्ज है ही नहीं झूठ। बड़ों का अदब करें, छोटे से, और अपने जहन कोशिश करें कि मैं ऐसा दुनिया में काम कर जाऊं कि वो सदका जारिया हो मेरे लिए, सही, ऐसा मैं दुनिया में काम करूं कि मेरे लिए सदका जारिया। सही। और वो क्या है, यही नहीं कि आप कोई बिल्डिंग बनवा दें, को आप खुदवा दें, यही नहीं है सदका जारिया। सदका जारिया यह है किसी बीमार की सही। खिदमत करनी, किसी को पानी पिला देना, किसी को मुस्कुरा के आप बात कर ले उससे, किसी बीमार की, किसी भूखे को आप खाना बेशक, खिला दें, बेशक, ये सब सदका बेशक, जारिया बेशक, है। बेशक, और अच्छी बात बताएं, अच्छी तरह खुद खुश रखें, दूसरे को खुश रखें, बेशक, बेशक। सही बात, बिल्कुल सही है। मेरा है। और इस पर मैं भी अमल करती हूँ, मेरे बच्चों भी है, और मेरे माशाल्लाह बच्चे, बच्चों के बच्चे सब पंजगाना नमाज पढ़ते हैं और अदा नमाज पढ़ते हैं, अदा नमाज अल्हम्दुलिल्लाह, पढ़ते हैं। जो अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं पढ़ते थे वो उन्होंने भी शुरू कर दिया, अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह शुक्र है। ताला और वाकई सबको मैं तौफीक दे। मैं कहती हूँ बहुत खुशकिस्मत तरीन खातून हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे बहुत सी नेमतें, अच्छी औलाद, अच्छा घर, अच्छी ससुराल, अच्छे बहन भाई मेरे, फिर मेरी बहू बहुत अच्छी, मैं बता नहीं सकती, बीवी की जितनी भी मैं तारीफ करूँ बहुत बहुत कम है। बीवी जिया ने जितना मेरा साथ दिया, मेरा बाप के इंतकाल के बाद मुझे उनकी कमी को इन लोगों ने एक हद तक बहुत पूरा किया। कोई चीज, मेरा घर उसी तरह चल रहा है जो तुम्हारे मामू जान के जिंदगी में चलना था, उसी तरह रख रखाव, दूसरा का ख्याल, दूसरे अपने जिया देखिए अकेला रह रहा है, बीवी को सिर्फ मेरी वजह से कि अम्मी को तुम्हें जरूरत है इस वक्त, तो बेशक, मम्मी के पास बेशक, ये बेशक। ये वो से ये कितनी बड़ी दुआएं ले रहा है, वो भी उसकी बीवी। और बीवी का ये ख्याल है, ये होता है कि सुबह मैं नाश्ता करती हूँ, ये देर से आता है, बीवी सुबह ही उठ के आ जाएंगी, मुझे नाश्ता करवाएंगी। बीवी मेरे खाने का ख्याल रखती हैं, फलों का ख्याल रखती हैं। आजकल आम है, मुझे पता है, मुझे शौक है, आम कसरत से आते हैं और इस तरह पेट भर के जाते, खुद अपने हाथ से काट के देंगी, फूफी जान ये खा लीजिए, तो वो लाएंगी चाय के लिए, मेरे शाम के खाने के लिए। मैं बता नहीं सकती, बहरहाल मेरी बहू क्या मेरी बेटी है, मैं तो अपनी बेटी कहूंगी, जितनी उसने बेशक, मुझे सुकून और खुशी, और मुझे कोई अल्लाह का शुक्र है, कोई तकलीफ, कोई ये नहीं है कि भाई जिया नहीं है तो मुझे कोई तकलीफ महसूस, ये बिल्कुल अल्लाह सही। का शुक्र है, ड्राइवर है, काम, हर चीज ये उससे बस मुहैया करवाती है, हर ये चीज घर तो में अल्लाह मौजूद, ताला का, मेरी दवाओं आपने का जिस तरह अभी सब चीज। कहा, आपने जिस तरह अभी कहा, ये तो अल्लाह ताला का आपके लिए इनाम है, जो कुछ आपने किया अपने ससुराल में सब लोगों के साथ, सास ससुर, उनके बच्चे और उनसे उनके बच्चे, तो वो सब इनाम आपको जो है वो अल्लाह ताला जो है वो दे रहा है। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती अता हाँ फरमाए और इसी तरीके से हमारे सरों पे कायम रखे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ तादेर। और हाँ, अल्लाह हमें जो है ताला वो, मेरे हम सब आपकी बच्चों को, तजर्बात तुम से, लोगों आपकी को सबको अल्लाह मोहब्बतों से, ताला दुआओं से
हाँ, अख्तर के बच्चे और मेरे बच्चों में कोई फर्क नहीं, तुम लोगों ने फर्क किया ना हम लोगों ने, हमने इसी तरह हमेशा समझा और आज तक अल्लाह का शुक्र है तुम बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह। अफशम बहुत करीब है मेरे, हुमायूं तुम, हमारा तो साथ सब मेरे साथ के फोन आते रहते हैं, फरत के फोन आते हैं, बहुत वाकई मोहब्बत है हमारे। मैं कहती हूँ कि नजर बद से अल्लाह ताला बचाए और ये आमीन मोहब्बतें हम सब में हमेशा कायम रहे। आमीन अच्छा आमीन। बेटे, फिर अच्छा मानी, इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और बहुत एक अरसे से जब से ये शुरू किया है, सब लोगों का भी बहुत इसरार था और इंतजार था, और वो जो है वो आज एक तशनगी जो है वो हमारी सबकी दूर हुई, और आपको हमने इस मुलाकात में जो है वो सबके साथ मुलाकात करवाई, और आपने हमें टाइम दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह निगहबान। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज। चलो बेटे।